बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सिटी एट 10 और मैं हूं आपकी मेज़बान अना यूसुफ। जुमे का मुबारक दिन है, आप लोगों को जुमा मुबारक। और हर रोज़ की तरह आज भी इसी दुआ से प्रोग्राम का आगाज़ कर लेते हैं कि अल्लाह ताला हमारे लिए आसानियाँ पैदा करे और हमें आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। अपने साथ साथ दूसरों का ख्याल रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और अब ये कोरोना वायरस की जो वबा है, इसमें तो बार बार चीज़ भी यही डिस्कस की जा रही है कि जब आप अपना ख्याल रखेंगे तो अल्टीमेटली आप दूसरों का ख्याल भी तभी रख सकते हैं। तो सबसे पहले अपनी हिफाजत करें, अपना ख्याल रखें, इसी तरह से आप दूसरों का भी ख्याल रख सकते हैं। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ कर लेते हैं। पहला सेगमेंट शामिल करते हैं टुडेज वेदर। जुनेद ने ज्वाइन किया है। जुनेद, बताइए वेदर अपडेट्स क्या हैं आपके पास? जी, अगर लाहौर शहर के मौसम की बात की जाए तो लाहौर शहर का मौसम जो है आज खुश्क रहने का इम्कान है और यही वजूहात हैं कि आज दर्जा हरारत जो है 39 से 40 डिग्री सेंटीग्रेड तक जो है वो जाने का इम्कान है। दोपहर के वक्त के बाद जो है वो बादलों और सूरज की आंख मचौली का सिलसिला तो जारी रहेगा, लेकिन महकमा मौसमियात का कहना है कि शहर में बारिश का कोई इम्कान नहीं है। हफ्ते के रोज़ बताया जा रहा है कि हफ्ते के रोज़ जो है वो शहर का मौसम जुज़वी तौर पर अबरआलूद रहेगा, जिसकी वजह से हफ्ते के रोज़ और इतवार के रोज़ शहर में बारिश के इम्कानात ज़ाहिर किए गए हैं। और आज अगर ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत की बात की जाए तो 40 डिग्री सेंटीग्रेड, जबकि सुबह के वक्त कम से कम दर्जा हरारत जो है वो 24 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। और महकमा मौसमियात का कहना है कि सुबह के वक्त हवा में नमी का तनासब जो है वो 43% रिकॉर्ड किया गया, क्योंकि आज मौसम खुश्क रहेगा और शाम के वक्त जो है वो बादलों और सूरज की आंख मचौली भी जारी रहने का इम्कान है, जिसकी वजह से शाम के वक्त जो है हवा में नमी का तनासब जो है वो 23% रहने का इम्कान है। और महकमा मौसमियात के मुताबिक आज तो बारिश नहीं होने का इम्कान शहर में, जबकि हफ्ते और इतवार के रोज़ जो है मौसम जज़वी तौर पर अबरआलूद रहने की वजह से बारिश होने का इम्कान है। ठीक है, आज तो बारिश के इम्कानात नहीं हैं, लेकिन हफ्ते और इतवार के रोज़ मौसम जुज़वी तौर पर अबरआलूद रहने के इम्कानात ज़ाहिर किए जा रहे हैं, यानी वीकेंड पे मौसम अच्छा होगा। तो रोज़ेदारों के लिए अच्छी खबर यह है कि मौसम अच्छा रहेगा, उनका रोज़ा भी अच्छा गुजर सकता है। अगला सेगमेंट शामिल करते हैं माल का हाल। एक नज़र डालेंगे गैर मुल्की करेंसी रेट्स पर। करेंसी रेट्स आपने जान लिए, टॉप स्टोरीज की तरफ हम जाएंगे। आज लीड स्टोरी क्या है डेली सिटी 42 की, वो मैं आपको बताऊंगी। कोरोना केसेस बढ़ने लगे, लॉकडाउन में सख्ती का फैसला कर लिया गया है, नाकाबंदी का नया शेड्यूल जारी किया गया है। पेट्रोल 15 रुपए, डीजल 27 रुपए 15 पैसे सस्ता। महकमा खजाना ने फंड्स रोक लिए, तरक्याती मंसूबे मुतासिर होने का खदशा। बल्दिया ऑनलाइन सर्विस का इजरा, शहरी घर बैठे सर्टिफिकेट दस्तावेजात हासिल कर सकेंगे। जी तो नाज़रीन, टॉप स्टोरीज आपने जान ली, डिटेल में डिस्कस करेंगे। स्टूडियो में हमारे साथ हमारे सीनियर रिपोर्टर दुर्रे नायाब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम दुर्रे नायाब, क्या हाल चाल है आपके? कैसे गुजर रहे हैं रोज़े? बहुत अच्छे गुजर रहे हैं। रोज़े अच्छे गुजर रहे हैं, हालात अच्छे नहीं हैं और इसकी वजह से ऑब्वियसली टेंशन भी होती है, परेशानी भी होती है। आपको पता है कि अमेरिकन रिसर्च आई है, मैं आज ही पढ़ रहा था कि रोज़े रखने से और कम खाने से और टाइम पे खाने से आपका मुदाफ़ती निज़ाम जो है वो इम्प्रूव होता है। तो यानी अल्लाह ताला की तरफ से, अल्लाह ताला की तरफ से ये भी एक ब्लेसिंग है। तो बाकी आपने पहले भी नोट किया होगा कि जब आप रोज़े रखते हैं तो अल्टीमेट आपकी सेहत इंप्रूव होना शुरू, बिल्कुल ऐसे आपके छोटे मोटे मसले मसाइल जो है वो दुरुस्त होते हैं, पेट के मसले, हाजमे के मसले, सारे मसले सेटल होना शुरू होते हैं। तो ये बरकत तो पहले भी थी, आज उन्होंने रिसर्च की है, तो चलें इसकी भी फायदा उठाना चाहिए। बिल्कुल ऐसे ही है। पहली खबर की तरफ हम जाते हैं। कोरोना केसेस बढ़ने लगे हैं, लॉकडाउन में सख्ती का फैसला कर लिया गया है। मेरे ख्याल से ये केसेस बढ़ना लॉकडाउन में जो नरमी की गई थी उसी का नतीजा था। अब जो सख्ती की जा रही है मेरे ख्याल से वो भी एज सच सख्ती नहीं है, क्योंकि कल से ये प्लान जारी किया गया और कल मैंने देखा है कि लॉकडाउन की सख्ती कहीं नजर नहीं आ रही थी। आप देखें जी, 12 घंटे में अगर 3 घंटे सख्ती करते हैं और उसके दरमियान में ह्यूज डिफरेंस है, यानी कि सुबह आपको 10 बजे से 11 बजे, उससे आगे पीछे आपको कोई सख्ती नहीं है। उसके बाद आप फिर शाम को 4 बजे सख्ती करते हैं और 5 बजे साथ ही ख़त्म कर देते हैं।
हालांकि आपको कम से कम ये प्रैक्टिस 2-2 घंटे करनी चाहिए, क्योंकि घंटा तो आपको तकरीबन चीज़ें सेटल करने में लग जाता है। बिल्कुल। घंटा फिर आप ऑलमोस्ट लोगों को थोड़ा सा तरगीब देते हैं, समझाते बुझाते हैं, उसके बाद आगे चलाते हैं। अब 1 घंटे के अंदर तो अभी आप लॉकडाउन स्टार्ट करेंगे तो एक लंबी कतारें लग जाएंगी, लोगों को आहिस्ता आहिस्ता निकालेंगे, घंटा खत्म हो जाएगा, उसके बाद लॉकडाउन में फिर नरमी कर देंगे। तो ये कोई इतनी अच्छी प्रैक्टिस नहीं है। इसमें कम से कम आपको 12 में से 6 घंटे ये सख्त प्रैक्टिस करनी चाहिए, और 6 घंटे भी बहुत ज़्यादा है। अगर आपने लॉकडाउन के बायस अपनी रोज़मर्रा की रूटीन को करना है, रूटीन रोज़मर्रा तो ऑलमोस्ट रह ही ली गई। चंद एक सरकारी महकमे हैं जो स्केलेटन स्टाफ के साथ काम कर रहे हैं, प्राइवेट महकमे, प्राइवेट फैक्ट्रियाँ खुली है, उनको आने जाने के लिए 1 घंटा 2 घंटे इनफ है। और उसके बाद अगर किसी ने बहुत ज़्यादा जाना है, बैंक जाना है, ग्रोसरी करनी है, उनको भी 1 से 2 घंटे इनफ है। इससे ज़्यादा तो टाइम होना ही नहीं चाहिए। और ये जो तकसीम कार है वक्त की, ये भी कोई इतनी कंपैरेटिवली कोई बेहतर तकसीम कार नहीं है। सुबह 10 से 11 बजे कोई रश नहीं होता इतना ज़्यादा, रश तो पड़ता है अर्ली, और 10 बजे के बाद लोग बैंकों में और अपने कामों पे या दीगर जगहों में चला जाते हैं। ऐसे, या फिर आपका रश आपको देखने में आता है इफ्तारी से पहले के टाइम पे। अब यही बात है कि इफ्तारी से पहले तो टाइम आपको करना चाहिए 5 बजे से ऑनवर्ड। ऐसे ही है। आपने 4 से 5 जो है वो कर लिया जी, रश ठीक है जी। उसके बाद आप 9 से 10 कर रहे हैं। 9 से 10 तो वैसे ही आजकल लॉकडाउन की सूरत हाल की वजह से लोग घरों को जाना शुरू कर देते थे, घरों में बैठ जाते थे। 9-10 के बाद तो कोई एक्टिविटी नजर आ भी नहीं रही थी। तो ये टाइमिंग्स को थोड़ा सा रिवाइज करने की जरूरत है, 1 घंटे से 2 घंटे करने की जरूरत है, फिर इनको शायद थोड़े से मुस्बत नतीजे मिले। अच्छा, मुझे बताइएगा, ये जो प्लानिंग की जा रही है, ये प्लानिंग क्या इनफ है जिस तादाद से हमारे केसेस बढ़ते चले जा रहे हैं? अभी अगर स्पेसिफिकली शहर लाहौर की हम बात करें तो 1765 तादाद यहाँ पर पहुँच चुकी है। शहर लाहौर जो है पंजाब में सर फहरिस्त है, और इक़दामात काफ़ी पीछे नज़र आ रहे हैं। अभी चीज़ें जो हैं वो प्लान की जा रही हैं, इम्प्लीमेंट कब होंगी, कब उसके नतीजे आएंगे, उतनी देर में जो मरीजों की तादाद बढ़ती जा रही है, उसका जिम्मेदार कौन है? मैं परसों एक टीवी शो में सुन रहा था, डॉक्टर यास्मीन राशिदा साहिबा कह रही थी कि जी हमने तो अभी उस तरह से अपनी टेस्टिंग बढ़ाई नहीं है, यानी कि अभी हम आगे जाएंगे, टेस्टिंग मजीद करेंगे, चीज़ों को मजीद देखेंगे, तो शायद इससे हालात आपको और ख़राब नजर आए। अच्छा, वो इस चीज़ का बरमला इजहार करते हैं कि जी टेस्टिंग बढ़ेगी तो हालात ख़राब होंगे, आपको नज़र आएगा जी कि बहुत ज़्यादा रेशो बढ़ती जा रही है। लेकिन दूसरी तरफ इम्प्लीमेंटेशन की तरफ आते हैं तो वहाँ पे इनकी कारकर्दगी जो है वो तकरीबन मायूस कुन तो नहीं कह सकते, लेकिन कोई बेहतर नज़र नहीं आती। अब सवाल ये है कि फिर क्या ये तजावीज़ देने के अहल नहीं है, आगे कोई फैसला साजी कोई और कर रहा है? आप कह रहे हैं कारकर्दगी बेहतर नजर नहीं आती, मायूस कुन नजर आती है, लेकिन यहाँ पे तो कहा गया है कोरोना के खिलाफ इकदामात में पंजाब सबसे आगे है, और बेहतरीन कारकर्दगी में सेक्रेटरी कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद उस्मान जो हैं वो सर फहरिस्त हैं। अब ये जो इकदामात में पंजाब को सबसे आगे कहा जा रहा है, ये किस ज़मन में ये बात की गई है? क्योंकि केसेस तो सबसे ज्यादा पंजाब में ही देखे जा रहे हैं, शहर लाहौर में ही देखे जा रहे हैं। देखें, ये कारकर्दगी में जो सबसे आगे है वो बहुत सारे मैयर्स लेने के लिए, मैयर्स की तजावीज़ देने के लिए, और बहुत सारी रिसर्च करने के लिए, हॉस्पिटल को और आपके ख़ास तौर पे PKLI में जितने बेहतरीन इंतजामात हैं, इनके बहुत सारे ज़मरे में कैप्टन उस्मान साहब को जो है वो बेहतर कारकर्दगी का एक लक़ब दिया गया। लेकिन बेहतर कारकर्दगी उनकी ज़रूर है, लेकिन फैसला साजी तो कैप्टन साहब नहीं कर सकते ना। कैप्टन साहब तो एक ब्यूरोक्रेट हैं, और एक ब्यूरोक्रेट किस तरह हुकूमती सतह पर फैसला साजी कर सकते हैं? और मैं यकीनन इस चीज़ पे यकीन रखता हूँ कि अगर आप उनको प्रोग्राम में कभी बुलाएं और या उनसे राय लें तो हुकूमत के और उनके ख्यालात में आपको फ़र्क नज़र आएगा। और जो तजावीज़ वो देंगे उससे आपने कभी सुनी भी नहीं होगी कि अगर सरकार ने भी कोई डिस्कशन की है इन तजावीज़ की। फुकदान यही आ रहा है कि फैसले कोई कर रहा है, और जो तजावीज़ दी जा रही है वो शायद ऊपर मानी नहीं जा रही। अब कल तो प्राइम मिनिस्टर ने भी बहुत दो टोक बात कर दी, उन्होंने कहा जी कि ये लॉकडाउन तो वैसे ही अशराफिया के लिए था। मुझे तो समझ नहीं आ रहा है कि अशराफिया कौन से थे। तो आप यही देखें ना कि जब आपकी सूबाई हुकूमत, वफाकी हुकूमत एक सेम पेज पे ना हो और उनके कॉल ऑफ फेल में तजाद भी हो, उसके बाद जितनी भी एडवाइजरी आपके हैं वो बिल्कुल रद्द की जा रही हो, तो फिर मुश्किलात होती हैं। मैंने ज़ाती तौर पे एक ब्यूरोक्रेट से रब्ता करके कुछ तजावीज़ पूछी, उन्होंने जो तजावीज़ दी वो हुकूमत के बिल्कुल बरक्स थी। आज से 15 दिन पहले वो क्लियर थे कि हालात ख़राब होंगे, केसेस बढ़ेंगे, मामला बिगड़ेंगे। हुकूमत आज तक इस मामले में सीरियस नहीं है। अच्छा, आज से 15 दिन पहले की अगर आप बात कर रहे हैं तो खुद डॉक्टर यास्मीन राशिद ने हमारे शो में कहा कि मई के मिड तक हमारे पास जो है बहुत सेंसिटिव टाइम है, आगे बहुत मुश्किल वक्त में हम जा रहे हैं, लोगों के ताउन की ज़रूरत है। खुद कैप्टन उस्मान साहब ने ये बात की कि मुश्किल वक्त आ रहा है, यानी सब चीज़ों का इदराक है,
لیکن پلاننگ لیٹ کی جا رہی ہے, اس کو امپلیمنٹ لیٹ کیا جا رہا ہے, جس کی وجہ سے ہم کہیں نہ کہیں بہت پیچھے ہیں. سیکنڈلی ایک چیز میں آپ سے شیئر کرنا چاہوں گی, سوشل میڈیا پر اتفاق ہوا کل مجھے کچھ ایسی ویڈیوز دیکھنے کا جو کہ ہم نے دیکھی کہ جیسے ایکسپو سینٹر میں انتظامات کیے گئے, وہاں پر صفائی کے جو انتظامات تھے, کل ہم نے اپنے ناظرین کو دکھائے کالا شاہ کاکو میں کیسے انتظامات تھے کوارنٹین میں, انتہائی گندگی, اور اس کے بعد اب ایکسپو سینٹر کے بارے میں اس طرح سے چیزیں سامنے آ رہی ہیں. مجھے نہیں سمجھ لگ رہا کہ ہم دعوے بڑے بڑے کر رہے ہیں, چیزیں بڑی بڑی بتا رہے ہیں, اور اصل میں حقیقت میں جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں وہاں سے لوگ باہر نکل کے جا رہے ہیں کہ وہ یہاں رہ نہیں سکتے ہیں. حقیقت میں آپ دیکھیں جو سسٹم بنایا گیا وہی سسٹم کامیاب ہوا. پی کے ایل آئی کے اندر ایک سسٹم بنایا گیا اور وہ سسٹم کے تحت ہاسپٹل کو چلایا جا رہا ہے, اس لیے وہاں پہ انتظامات بہت بہتر ہیں. جہاں پہ سرکار نے خود فیسلٹیز دیں اس کی تو دونوں ویڈیوز تو اب آپ نے لوگوں نے خود شیئر کی ہیں, اس میں تو جھوٹی بات ہی کوئی نہیں رہ گئی. وہاں پہ اتنے برے حالات ہیں. اب سوال ایک یہ بات آ رہی ہے کہ جو انتظامیہ وہاں پہ اخراجات کر رہی ہے, وہاں پہ صفائی کی مد میں, کھانے پینے کی مد میں, وہاں پہ جتنی بھی لک آفٹر کرنے کے لیے لوگوں کو سہولیات دینے کے مد میں جو پیسے ڈسٹرکٹ گورنمنٹ چارج کر رہی ہے اس کا حساب کون کرے گا؟ اس کا حساب مانگا جائے تو ان سب کے جو ہیں وہ منہ بن جاتے ہیں, اور ناراضگی کے یہ عالم ہوتا ہے کہ اوپر سے لے کے نیچے تک سب کو آگ لگی ہوتی ہے جی کہ ہم سے پوچھا تو پوچھا کیوں گیا. یہی بات ہے کہ آپ ایکسپینس ہیوج کر رہے ہیں اور اس کے بعد آپ لوگوں کو اینڈ ریزلٹ پہ آپ کی ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن آپ کی ایم سی ایل دے کیا رہی ہے؟ ایم سی ایل صرف آپ کی فوٹو سیشن کرنے کے حد تک آپ کو تصویریں دکھا دیں. انہوں نے مسٹ کوئین بنا کے وزیر اعلیٰ صاحب کے 8 کلب پہ چلا کے چکر لگوا کے پریس ریلیز میں بنوا کے یہ کارکردگی دکھا دی. آپ نے خود کہیں مسٹ کوئین دیکھیے چلتے ہوئے؟ میں پورے شہر میں سارا دن کہیں نہ کہیں کوئی رپورٹنگ کے سلسلے میں یا معاملات کے سلسلے میں جاتا ہوں, میں نے ایم سی ایل کی مسٹ کوئین نہیں دیکھی کہیں چلتے ہوئے. آپ جب اس طرح سے آپ شو آف کریں گے چیزوں کو اور معاملات کو خراب, یہی ہوگا. اور پھر ایم سی ایل اور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کی بات کروں کہ انہوں نے ٹنلز لگا لی, واک تھرو لگا لی, اور یہ دیکھا ہی نہیں, ایڈوائزری ہی نہیں لی کہ بھئی یہ آپ کی حفظان صحت کے عین مطابق ہے نہیں ہے. اور کل آپ نے دیکھا جی کہ اب یہاں پہ کیپٹن عثمان صاحب کا جو رول ہے وہ میں اس کو سراہتا ہوں کہ انہوں نے بروقت اس کو ٹائملی فوری طور پہ دیکھ کے ریسرچ کروا کے ایڈوائزری کونسل سے اس پہ سند لے لی کہ یہ آپ کے لیے بہت افیکٹو نہیں ہے, آپ اس پہ ریلائے نہ کریں. تو وہ اپنا کام تو کرتے جا رہے ہیں, لیکن سرکار سے بڑے جو شاہ سے بڑے شاہ کے وفادار ہیں, جو سرکار کو رستوں پہ لگاتے ہیں, میرا خیال ان کا بھی حساب کتاب ہونا چاہیے. ان سے بھی پوچھنا چاہیے کہ آپ نے کس کے کہنے پہ یہ مسٹ کوئین والے فنکشن اپلائی کرنے شروع کیے, واک تھرو والے کیے, اور کیے تو کدھر ہیں؟ بالکل ایسے ہی ہے, بالکل ایسے ہی. اور ہم پہلے دن سے ہر چیز میں بہت پیچھے نظر آ رہے ہیں, جس کا خمیازہ آج ہم بھگت بھی رہے ہیں. اور یہ جو پلاننگ کا فقدان بار بار ہم بات کر رہے ہیں, اس کا خمیازہ ہم نے آگے بھی بھگتنا ہے. تو اس چیز کو ایک ہی طرح سے جو ہے وہ کنٹرول کیا جا سکتا ہے, وہ ہے آپ کا تعاون. اپنا خیال خود رکھیے خدارا, مت آپ گھروں سے غیر ضروری طور پر نکلیں, اپنے ساتھ ساتھ آپ اپنی پیاروں کو بھی محفوظ رکھ سکتے ہیں. حالات جو ہیں وہ آگے بگڑتے چلے جا رہے ہیں, وقت جو ہے وہ بہت مشکل ہے. اللہ تعالیٰ کے حضور جو ہے دعائیں کیجئے, ماہ مبارک ہے, کسی بھی طرح اللہ تعالیٰ نہ جانے کس کی دعا سن لے اور ہم اس مشکل وقت سے باہر نکل جائیں. بریک لیں گے, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید کہیں گے. اگلی خبر ہمارے پاس ہے, پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کی گئی ہے. 15 روپے پیٹرول اور ڈیزل 27 روپے 15 پیسے سستا ہوا ہے. کیا کہیں گے دورے نایاب؟ خبریں تو یہ آ رہی تھی کہ 40 سے 44 روپے جو ہے وہ بھجوائے گئے ہیں, تو ہم یہ سوچ رہے تھے کہ چلو کتنا تجویز, کیونکہ رائے یہ دیکھی گئی ہے کہ جتنے پیسے بھجوائے جاتے ہیں اس سے کم پہ ہی ہوتا ہے, لیکن اتنا اندازہ نہیں تھا کہ 40 روپے کی سمری بھجوا کے آپ صرف 15 روپے ریلیف دیں گے. بالکل ایسے ہی. ٹھیک ہے, اگر آپ 44 روپے کی سمری بھجوا کے اگر آپ 22 روپے کا بھی ریلیف دے دیتے, ہاف ریلیف دے دیتے, تو پھر بھی ہاف جو تھے وہ آپ کے پاس سیونگ بھی ہوتی تو سمجھ بھی آتی تھی. یہ 15 روپے والا سمجھ نہیں آ رہا, اور پھر ان حالات میں جبکہ آپ کے پاس اتنی زیادہ پیٹرول کی کھپت بھی نہیں ہے, استعمال بھی نہیں ہو رہا اتنا زیادہ, تو پھر وہ کون سا جو ہے وہ آپ ٹیکس اس کے ذریعے اکٹھا کرنا چاہتے ہیں؟ یہ تو وہ ٹائم ہے کہ آپ اس کو اپنے سیاسی طور پہ بھی آپ اس کو کیش کر سکتے ہیں جی کہ ہم نے اتنی زیادہ سبسڈی دے دی, بہت زبردست موقع ہے. آپ کی کنزپشن ہے ہی نہیں, اور آپ پھر یہ بات ہے کہ اس طرح کے فیصلے مجھے نہیں سمجھ آ رہا کہ یہ کیوں اس طرح سے اس کو کیلکولیٹ نہیں کرتے کہ ہمیں کس چیز سے فائدہ ہو سکتا ہے, کس چیز سے نہیں ہو سکتا. اگر اوگرا نے سمری بھجوائی ہے 44 روپے کی, تو کوئی وجہ ہے نا, کچھ کیلکولیشن کر کے بھجوائی ہے. اس کے بعد ان کو کون مشورہ دے رہا تھا نہیں جی 15 روپے ٹھیک ہیں, 15 روپے کے بعد جی ہم اگر اس کے 15 سے 40 روپے کا گیپ کور کر لیں تو بڑے پیسے اکٹھے ہو جائیں گے. ابھی پیسے تو تب اکٹھے ہوں گے جب لوگ کوئی سڑکوں پہ نکل رہے ہوں گے, آپ کا فیول خرچ ہو رہا ہوگا,
آپ کا انٹرسٹی تو اتنا فیول کی کنزمپشن نہیں ہے، اصل تو آپ کے لانگ روٹس ہیں، آپ کی جی ٹی روڈز ہیں، موٹر ویز ہیں، اس کے اوپر لانگ اور ہیوی ٹریفک ہے جس کا ایکچولی یہ ٹائم فائدہ اٹھانے کا تھا. بالکل ایسے ہی. اور دوسری بات یہ ہے کہ میں ہنس رہا تھا کہ ان کے فیصلے ایسے ہی ہوتے ہیں کہ درزی کھول دیا، کپڑے کی دکان نہیں کھولی، اور کپڑے کی دکان بند ہے تو درزی کیا کرے گا. تو فیس بک پہ بیٹھ کے لوگ ایسی سی کیلکولیشن کر رہے ہیں کہ جو ہمارے لیے بھی بہت دلچسپ اور آئی اوپننگ ہوتی ہیں. بالکل ایسے ہی. تو میں یہ اس کو صرف اس لیے میں نے لنک کیا ہے کہ خدا را تھوڑا سا سوچ سمجھ کے جہاں پہ لوگوں کو ریلیف دیا جا سکتا ہے ایٹ لیسٹ وہ آپ دے دیں، کیونکہ یہ بھی پیسے آپ کے ضائع جانے ہیں. ایک کنزمپشن میں اتنے زیادہ آپ کے پاس واپس نہیں آنے کے آپ ڈائریکٹ ٹیکسنگ کے ذریعے اس سے کلیکشن کر سکتے ہیں. اور یہ مشکل وقت ہے جہاں کہیں پہ اب آپ کے پاس یہ اچھا موقع ہے ایز سچ، اس میں آپ کا بھی وہ اتنا رول نہیں ہے، آپ کے پاس ایک سہولت موجود ہے، اس پہ آپ اگر عوام کو ریلیف دے سکتے ہیں تو آپ کو دینا چاہیے. اچھا، پیٹرول کی قیمت جو ہے وہ کم ہوئی ہے اور ایل پی جی 22 روپے فی کلو مہنگی ہو گئی ہے، یعنی ایک طرف آپ نے عوام کو ریلیف دے دیا، دوسری طرف یہ دیکھا جائے. اچھا، اور آپ کے دیکھیں سٹیٹسٹکس کیا ہیں، آپ دیکھ ہی نہیں رہے کہ آپ کی تو سی این جی کوئی استعمال ہی نہیں کر رہا، آپ نے اس میں اچھا خاصا ریلیف دے دیا. اچھا، ایل پی جی ان دنوں میں بہت زیادہ استعمال ہو رہی ہے کیونکہ لوگ گھروں میں ہیں، کوکنگز ہو رہی ہیں، روزے ہیں، اس کے بعد کچھ نہ کچھ چلتا رہتا ہے، اور آپ کو گھر میں کوکنگ کے لیے جبکہ گیس کی بھی لوڈ شیڈنگ پچھلے دنوں رہی ہے تو آپ ایل پی جی پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں. لاہور کا بہت سارا علاقے جو ہیں وہ ایل پی جی پہ ڈیپینڈنٹ ہیں، تو آپ نے اس کو ایک اتنا ہیوج جمپ دے دیا. 100 روپے تو پہلے ہی وہ قابو نہیں آ رہی تھی، اب 122 اور لوگ اس میں جو منافع کے ساتھ مزید منافع خوری کریں گے اور 130 اور 125 تک وہ یہ پر کلو بیچیں گے اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہوگا. تو یہاں پہ یہ ریلیف کے جو متوازن وہاں پہ جو نا ان کے گرافس ہیں وہ سمجھ سے باہر ہیں. بالکل ایسے کہ جو چیز استعمال نہیں ہو رہی اس میں بالکل ایسے اور جو چیز زیادہ استعمال ہو رہی ہے اس کو آپ نے مہنگا کر دیا ہے. اور اس کے بعد آپ کی ہیوی ٹرانسپورٹ تقریباً نہ ہونے کے برابر ہے. بالکل ایسے 5%، 6%، 7% ہوگی. آپ نے اس میں ڈیزل میں ہیوج آپ نے ریلیف دے دیا، جبکہ نہ آپ کی کوئی انٹرسٹی، نہ کوئی آؤٹ آپ کی لانگ روٹ پہ کوئی بس، کوئی بھی آپ کی ہیوی ٹرانسپورٹ نہیں چل رہی، آپ نے اس میں میجر آپ نے ریلیف دیا ہے. تو سمجھنے کی بات یہ ہے کہ آخر ٹیکس کلیکشن کے لیے آپ کچھ پیسے سوچتے ہیں کہ ہم اتنے پیسے لگا رہے ہیں تو ہمیں اتنے پیسے آئیں گے، اتنے پیسے چھوڑ بھی دیں تو ہمیں ریکوری تو ڈائریکٹ ہونی نہیں ہے، تو فائدہ کوئی نہیں ہے. ہم ریلیف دیتے ہیں، تھوڑا سا لوگوں کو اور ریلیکس کرتے ہیں، کیونکہ لوگ جب گھر میں بیٹھے ہیں ایک چیز ہم پھر بھول جاتے ہیں بار بار کہ لوگوں کے نفسیاتی جو مسائل ہیں وہ بڑھتے جاتے ہیں. بالکل صحیح کہا. تو ہمیں تھوڑی بہت بھی کہیں نہ کہیں سے اچھی خبر نکالنے کے لیے جو میں بذاتی طور پہ خود بھی کوشش کرتا ہوں کہ چلو دن میں کورونا سے ہٹ کے بھی کوئی ایک دو اچھی خبریں نکال لیں، لیکن بہت مشکل ہے. اچھی خبر ہوتی نہیں ہے، لیکن جہاں پہ آپ ان کو تھوڑا سکون اور ریلیکس بطور حیثیت گورنمنٹ کا آپ دے سکتے ہیں، آپ وہ تو دیں کم از کم. ان کو تھوڑا سا تو ان کے اندر مثبت رویہ پیدا ہو. تو یہ حالات جو ہیں، لیکن انہوں نے اپنی طرف سے پوری کوشش کی ہے کہ انہوں نے عوام کو ریلیف دیا ہے. اب یہ چیزیں ہم یہاں پہ یہ چیز ڈسکس کر رہے ہیں، عوام بہت اچھی چیزیں طریقے سے چیزیں کیلکولیٹ کر رہی ہے اور ان کو اندازہ ہے کہ کتنا ریلیف مل سکتا تھا اور حکومت کی جانب سے کتنا ریلیف دیا گیا ہے. خیر، ابھی ایک اہم خبر آپ کے لیے ہیں، ترقیاتی منصوبے متاثر ہونے کا خدشہ ہے. کیا کہیں گے دوران عام؟ ترقیاتی منصوبے تو تقریباً آلموسٹ ہی بند ہو پڑے تھے اور لاہور شہر کی ترقی کو تو واقعی کسی کی نظر لگ گئی، کیونکہ یہ لوگ کہتے تھے کہ جی لاہور شہر پہ بہت پیسے لگ گئے. مجھے یہ بتائے گا ترقیاتی منصوبے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے شروع کون سے کیے تھے؟ اور جس پروجیکٹ کو بھی اٹھا لیں وہ سابق حکومت پنجاب کا پروجیکٹ ہوتا تھا اور سابق وزیر اعلیٰ اور ہر منصوبے کو تنقید کا نشانہ بناتے تھے. اب وہی سب منصوبے ان کو خود کرنے پڑ رہے ہیں. آپ فردوس مارکیٹ انڈر پاس جو ریسنٹلی ابھی ان کا پروجیکٹ اپلفٹ ہو رہا تھا، چل رہا تھا، اس کو بھی حکومت پنجاب نے پہلے سٹارٹ کیا تھا اور وزیر اعلیٰ شہباز شریف صاحب اس پروجیکٹ کو سنگ بنیاد رکھنے ہی والے تھے کہ خیر حکومت کے جانے کا ٹائم ہو گیا. تو آپ نے جو پروجیکٹ شروع کیے، آپ نے چاہے وہ شاکام چوک فلائی اوور کیا پروجیکٹ سٹارٹ کیا، یہ بھی سابق دور حکومت کا تھا. 11 سپورٹس کمپلیکس شہر کے اندر آپ سے بن نہیں پائے، آپ کو سارے فنڈز جو ہیں سرنڈر کرنے پڑے. اس کے بعد ایک موریا پل کا حال دیکھ لیں، وہاں چلے جائیں تو آپ کو وہ کراس کرنا مشکل ہو جائے گا، آپ عذاب میں آ جائیں گے. آپ ایل ڈی سٹی کی ڈیولپمنٹ کی رفتار دیکھ لیں تو 2010-11 سے سٹارٹ ہوا پروجیکٹ جو ہے وہ 2009 آپ کا 19-20 پہ آ گیا ہے، آپ کا وہ کمپلیٹ نہیں ہو رہا. ڈیولپمنٹ ہو کہاں رہی ہے؟ ہمیں صرف یہ آئیڈینٹیفائی کرنا ہے جی کہ وہ لاہور کے ساتھ کون سا امتیازی اور جہاں ڈیولپمنٹ ہو بھی رہی تھی وہاں پر کام اگر رک گیا تو وہ بھی لوگوں کے لیے وبال جان بن گیا. اب آپ یہ دیکھیں کہ 11 سپورٹس کمپلیکس شہر کے کھنڈر بن چکے ہیں، ان کے کنٹریکٹرز قرضوں تلے ڈوبے ہوئے ہیں، پوری دنیا کے مقروض ہوئے ہوئے ہیں، بینکوں کے ڈیفالٹر ہوئے ہوئے ہیں اور وہ کھنڈر کھڑے ہیں. اس کے اندر حکومت کا
इंतहाई जो है वो एक कीमती सरमाया लगा हुआ है, हमारे टैक्सों का पैसा लगा हुआ है। 4 से 5 अरब रुपए के प्रोजेक्ट वो अब ज़ाया हो रहे हैं, उसको कौन बनाएगा? उसके बाद आपका एक बेहतरीन प्रोजेक्ट था, आपने बहुत सारी सड़कों की रिहेबिलिटेशन करनी थी, लाहौर के अंदर दाखिली खारजी रास्तों के कुछ नए एवेन्यूज़ देने थे, जिसमें शादरा के मकामात पे भी आपका कुछ रिहेबिलिटेशन और न्यू एवेन्यूज़ देने का, एक्सप्रेस एंट्री का एक प्रोजेक्ट था। लाहौर शहर के अंदर से एक पूरा प्रोजेक्ट था जो कि आप जाके मोटरवे तक, जीटी रोड तक करेंगे, एक्सप्रेस वे का, वो भी बंद हो गया। उसके बाद सारे प्रोजेक्ट्स तो तकरीबन आहिस्ता आहिस्ता बंद होते जा रहे हैं। अब हालात ये हैं कि मामूली से मामूली सड़क की भी पैच वर्किंग नहीं की जा रही। बिल्कुल ऐसे है। और मुझे दुर्रे आप ये बताएगा, ये जो काम रुके हैं, अब इस पे जो डबल कीमत हो जाएगी, लागत इसकी जो है वो डबल बढ़ जाती है, इसका जिम्मेदार कौन है? ये चीजों का इदराक इनको होता है, फिर भी इसको नजरअंदाज कर दिया जाता है। अब आपने इतना अच्छा टेक्निकल पॉइंट उठाया है, क्योंकि देखें फ्यूल के पैसे कम हुए, अगर फ्यूल के पैसे कम हुए हैं तो कैरेज चार्जेस कम हुए। अगर किसी ने पत्थर उठा के सरगोदा से या कहीं से लाना है, उसके चार्जेस कम है, किसी ने बजरी लानी है उसके चार्जेस कम है, सीमेंट की जो तरसील हो रही है उसके चार्जेस इंतहाई कम हो जाएंगे। आपने कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री खोल दी है, दूसरी तरफ आपने तरक्याती मंसूबे बंद कर दिए। समझ नहीं आ रही, वही बात है कि आपने दर्जी तो खोल दिया लेकिन कपड़े की दुकान बंद पड़ी है। आपने कंस्ट्रक्शन को इंडस्ट्री का दर्जा दिया, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री जो है वो आपने फ्लरिश करने के दावे किए और साथ ही आपने तरक्याती मंसूबे बंद कर दिए और तरक्याती फंड्स को कट लगा दिया और जबरदस्ती आपने डिटेक्ट कर लिए। तो मुझे बताएं कि जब तरक्याती मंसूबे ही नहीं चलेंगे, जो प्रोजेक्ट बन रहे हैं वो नहीं बनेंगे, वहाँ पे लेबर के साथ आपकी ये कंस्ट्रक्शन की जो चीज़ें हैं वो खपत नहीं होगी, तो इंडस्ट्री कहाँ चलेगी? लेमैन तो वहीं का वहीं रहा, मजदूर तो बेरोजगार रहा और जो दिहाड़ीदार है वो तकरीबन मर गया। तो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री खोलने का फायदा किसको हुआ? ये क्वेश्चन तो उठाना चाहिए। बिल्कुल सही कहा। फिर वो मखसूस आप लोगों को फायदा देने के लिए कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री खोल रहे थे, बट दैट सीट आपने खोल दी कि लोग आए अपना पैसा लगाएं, उनसे नहीं पूछा जाएगा। और इन चीजों से ये सब चीजें वाजे हो रही हैं कि आखिर ये क्या किया जा रहा है, क्यों किया जा रहा है, इसके पसे पर्दा क्या मुहर्रिकात है। हम गुफ्तगू का सिलसिला वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। अगली खबर की तरफ जाएंगे। अगली खबर हमारे पास है, बल्दिया ऑनलाइन सर्विस का इजरा किया गया है, शहरी घर बैठे सर्टिफिकेट दस्तावेजात हासिल कर सकेंगे। क्या कहेंगे दुर्रे नायाब? अब देखिए इसमें कुछ कॉम्प्लिकेशंस हैं कि बंदा जब खुद मौके पे नहीं जाएगा और अप्लाई करते हुए उसको बहुत सारी तस्दीकी अमल से नहीं गुजरना पड़ेगा, तो इसमें फेक डॉक्यूमेंटेशन की भी प्रॉब्लम आ सकती है। बिल्कुल, क्योंकि ये एक ऐसा है, आप डेथ सर्टिफिकेट, आपके बर्थ सर्टिफिकेट, आपके बहुत सारे ऐसे सर्टिफिकेट्स जिनके लिए बंदे की फिजिकली ज़रूरत है, और यहाँ पे किसी ऐसे बंदे के लिए डेफिनेटली कि अगर मैंने किसी का खुदा ना खासा बर्थ सर्टिफिकेट या डेथ सर्टिफिकेट लेना है तो मुझे हॉस्पिटल में जाके उसका पहले तो डेथ सर्टिफिकेट के लिए क्लेम करने के लिए तमाम डॉक्यूमेंटेशन करनी पड़ेगी। मैं हॉस्पिटल गया, उसके बाद मैं घर आके ऑनलाइन अप्लाई करूँगा, फिर उसकी जो वेरिफिकेशंस होती थी वो वेरिफिकेशंस कहाँ से होंगी। इसी तरह दूसरा मुझे ऐसा लगता है कि बहुत मखसूस लोग इससे फायदा उठा सकेंगे। कितने लोग ऑनलाइन सिस्टम के जरिए जो है चीजें, हमारे बहुत सारे लोग हैं जिनके पास एंड्रॉइड फोन अगर हैं भी तो उस तरह से वो उनका इस्तेमाल नहीं करना जानते हैं। ये भी बहुत वैलिड पॉइंट है कि आपके चंद फीसद लोग जो हैं वो एंड्रॉइड फोन, लैपटॉप, कंप्यूटर ये चीजें इस्तेमाल कर सकते हैं या करवाने के जो है वो पोजीशन में होते हैं। और जो आपकी ज्यादातर आबादी है जिनको आपके बर्थ सर्टिफिकेट, जन्म पर्ची, आपके डेथ सर्टिफिकेट्स, उसके बाद आपके लिए जितने भी आपके शनाख्ती कार्ड के लिए जो मतलूबा दस्तावेजात होते हैं वो बनाने के लिए उनको किसी न किसी टाइपिस्ट का, कंप्यूटर ऑपरेटर का, किसी भी दुकान पे जाके उसका सहारा लेना पड़ता है, और वो ऑलरेडी बंद है। बिल्कुल, आपने कभी नादरा ऑफिस, पासपोर्ट ऑफिस का दौरा किया, वहाँ पर आपको बहुत आसान चीज़ें लोगों को समझाने में मैंने देखा है कि इतनी मुश्किलात हो रही होती हैं। वहाँ पे जो अमला बैठा होता है लोगों को गाइड कर रहा होता है, चीज़ें लिखी हुई बता रहा होता है कि ये सब चीज़ें हैं, तो ये चीज़ें तो लोगों के लिए समझना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। वो एक टाउट माफिया से होकर उनके जरिए उनकी मुआवनत लेके उसको एक्स्ट्रा पैसे दे के फिर वो नादरा के अंदर पहुँचते हैं। पहुँचने के बाद भी उनको इतने मसाइल का सामना करना पड़ता है। उनको एक नाम तब्दील कराने के लिए, अपना एड्रेस तब्दील कराने के लिए, अपने एक नाम की गलती को दुरुस्त कराने के लिए 100 किस्म की वेरिफिकेशन से गुजरना पड़ता है। और नादरा अगर एक मामूली सी वाओ, काफ, सेर, जबर की गलती को भी दूर करती है तो उसके लिए भी आइडेंटिफिकेशन और आपकी अटेस्टेशन रिक्वायर्ड होती है। तो आप कैसे ये सारी चीजें जो है वो घर बैठे? अच्छा दुर्रे, मुझे ये बताएगा, इस तरह के जब मंसूबे बनाए जाते हैं तो ये नहीं देखा जाता कि टारगेट ऑडियंस कितनी है, कौन कौन सी है, कितने लोग इससे फायदा उठा सकेंगे? क्योंकि इस मंसूबे की अफादियत तो तभी होगी जब ज्यादा से ज्यादा लोग इसका फायदा उठा सकेंगे। और अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ
जब इस तरह की कोई नई चीज़ आती है उसमें नकाइज ही इतने ज़्यादा होते हैं कि लोगों की समझ से बाहर क्या आपको पहले ही उसके नताइज जो हैं वो उस तरह से हासिल नहीं हो पाते हैं। आप देखें, एक आपको इसमें 100% वेरिफिकेशन चाहिए होती है। आपके पास नादरा की एक्सेस होनी चाहिए, ठीक है। अगर दुल्हन नायाब ने अपना बर्थ सर्टिफिकेट अप्लाई किया है से या अपना कोई भी ऐसा सर्टिफिकेट अप्लाई किया जो उसको जरूरत है, तो उसकी नादरा से आइडेंटिफिकेशन फौरी तौर पे आपको एक्सेस आप होनी चाहिए। 100% वेरिफिकेशन की बात कर रहे हैं, अभी आप देख रहे हैं जो लोग पैसे लेने के लिए जा रहे हैं उनके साथ क्या हो रहा है। जी, ठीक है, आपको वेरिफिकेशन की रिक्वायरमेंट है। मैं फिर यही कहूँगा कि वेरिफिकेशन की रिक्वायरमेंट के बगैर आप किस तरह घर बैठे लोगों को उनकी ज़िंदगी के फैसले करने वाले सर्टिफिकेट्स जो है वो दे सकते हैं, नंबर एक। और लिमिटेड लोग इससे फ़ायदा इसलिए उठाएंगे क्योंकि हमारे तो ज़्यादातर डिप्राइव्ड एरियाज़ हैं ना। हमारे शादरा है, चाइना स्कीम है, गुजरपुरा है, उसके बाद बागबानपुरा है, इस इधर बात की जाए तो आपके रायविंड के डिप्राइव्ड एरियाज़ हैं, रूरल एरियाज़ हैं, बेदियाँ और इस तरफ के सारे आपके फिर अंदरून शहर के अंदर भाटी और लोहारी के अंदर जो हालात हैं, ये लोग कहाँ पे बेचारे कंप्यूटर इस्तेमाल कर सकते हैं, कहाँ पे ये मोबाइल इस्तेमाल कर सकते हैं, कहाँ पे इनके पास फैसिलिटीज़ हैं, क्या इनके पास ऑप्शंस अवेलेबल हैं कि ये ऑनलाइन अप्लाई करें। इनको तो फिजिकली जाना है। और यही लोग हमने हमेशा इन सहूलत मराकज़ के बाहर देखे हैं। हमने तो किसी वीवीआईपी को, किसी हाई लेवल बंदे को नहीं देखा, क्योंकि वो तो आता है प्रोटोकॉल में या उसका घर बन के पहुंच जाता है। जो हमारी म्यूनसिपल अफसरान की जो वफादारियों की हालतें हैं कि या तो वो अशराफिया के घर पहुंच जाता है या उनको घर आके फैसिलिटेट कर दिया जाता है। लोगों की तो लाइनें ऐसी हैं जिन बेचारों को सही तरीके से पढ़ना नहीं आ रहा होता, और अक्सर दफातर में फिरते हुए लोग हमें कागज पढ़ा रहे होते हैं कि बेटा मतलब अगर आप कोई अच्छी चीज लेकर आते हैं, जिद्दत की तरफ जाते भी हैं, तो एज सच लोगों को उसका फायदा नहीं पहुंच रहा है। अगली खबर की तरफ मैं जाऊंगी। पंजाब काबीना का इजलास और गैर जरूरी अखराजात और नई ज़मीनी ग्रांट्स पर पाबंदी लगा दी गई है। तनख्वाहों और पेंशन की अदायगी जारी रहेगी। क्या कहेंगे दुर्ने आप? ये अगर आप खबर की बात करें तो खबर से हटके कुछ शामिल करने की इजाज़त है। जरूर क्योंकि कल काबीना के इजलास में ना हमारे एक बहुत मोहतरम दोस्त हैं, उन्होंने हमें बताया कि कल बड़ी बदमज़गी हुई है। अच्छा। वो चीज़ तो रिपोर्ट नहीं हो सकी कि 2-3 वज़रा आपस में उलझ पड़े। अच्छा। और एक वज़ीर ने, सूबाई वज़ीर ने दूसरे सूबाई वज़ीर पे कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का इल्ज़ाम आयद कर दिया। अच्छा। कि जी उन्होंने कहा कि एक जो एजेंडा पेश किया जा रहा है, एक जो आप मामला लेके आए हैं अपनी वजारत से मतलूबा, इसमें तो आपका कन्फ्लिक्ट है, इसमें तो आपके इंटरेस्ट और आपकी जो इसमें मफादात हैं वो नज़र आते हैं। ये बात बहुत भड़कने वाली थी और वहाँ पे बदमज़गी हुई और बहुत सारे वहाँ पे सूबाई सेक्रेटरीज बैठे थे, बाकी लोग ब्यूरोक्रेसी बैठी थी, उन्होंने ये तमाशा देखा। उसके बाद उसी एजेंडे पे मैं सिर्फ स्पेसिफिक इसलिए नहीं कर रहा कि फिर बात बहुत ज़्यादा खुल जाती है और फिर वो मिनिस्टर्स भी बेचारे बिल्कुल फ्रंट पे आ जाएंगे। तो फिर वो जो एजेंडा था उस पर वज़ीर आला ने एक और कैबिनेट की सब कमेटी बना दी। अच्छा। कि चलें जी आप इसमें लड़ाई ना करें, इसको एक सब कमेटी में ले जाएं, वहाँ पे बैठ के डिस्कस करें, यहाँ पे बड़ा तमाशा लग रहा है। तो इनके कैबिनेट के अब हालात तो ये होना शुरू हो गए हैं कि उसके अंदर बाकायदा आपको टकराव होता नजर आता है वजारतों का और वजीरों का टकराव होता नजर आता है, और उसमें बहुत ज़्यादा मेरिट पे भी बात हो रही होती है, बहुत सारे डिमेरिट्स को भी हाईलाइट किया जा रहा होता है। बात ठीक है, लेकिन होता क्या है? होता कुछ नहीं है। बिल्कुल ऐसे। अब ये सब कमेटी भी सिर्फ इसलिए बनाई गई है कि ताकि मामला को वहाँ पे सेटल कर लें, बाद में ऊपर ना लाना पड़े, और नीचे रह के जो लड़ना है बंद कमरे के अंदर लड़ लुड़ के वो जो कानून बनाना है, जो कानून साजी करनी है, वो करके चुप करके आप ख़त्म कर दें। तो ये तो आपके हालात होते जा रहे हैं इस कैबिनेट के अंदर। फिर कैबिनेट के अंदर बहुत सारे ऐसे फैसले जिस पर सबका मुतफिका होना ज़रूरी, मुतफिका तौर पर मंजूरी ज़रूरी होती है, वो इनके कंसेंसस डेवलप होते भी टाइम लगेगा। हमारी कैबिनेट चूंकि अभी बिल्कुल तकरीबन आप समझें कोई बहुत ज़्यादा पुरानी नहीं है, तो उनके इश्यूज बहुत ज़्यादा हैं। बिल्कुल। और जब कैबिनेट का इजलास होता है तो उसमें बहुत सारे लोगों को राय जो है वो देने का हक हासिल होता है, और आपको पता है पीटीआई वाले बड़े वोकल हैं। बिल्कुल ऐसे ही। वो ये नहीं देखते आगे वज़ीर आला बैठा है, दुर्रे नायाब बैठे है, अना बैठी है, या कोई भी, उनका तो एक तर्जमान में हमेशा बात करता हूँ, वो आता है तो वो एक अपने अंदर एक वजारत रखता है, तो आप किसी को काउंटर नहीं कर सकते। तो फिर मैं बात पे वापस आता हूँ। कल बदमज़गी हुई है कैबिनेट कमेटी में, वुज़रा आपस में उन्होंने टकराया है और एक दूसरे पे कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का इल्ज़ाम लगाया है, बहुत सारे एजेंडों को ज़ाती मफाद के तौर पे इस्तेमाल करने का भी इल्ज़ाम आयद किया है। ये हालात कैबिनेट के हो गए हैं, और शाम को हमें खूबसूरत सी प्रेस रिलीज बना के भेज दी गई कि जी आज इजलास हुआ,
ہم جو نے یہ اندرونی فیصلے کہانی کیے مینشن نہیں کی گئی تھی وہ ہمیں اور دورہ آپ نے خیر سنا دی. یہ تو اتفاق سے ہمارے ایک دوست سے رات بات ہوئی تو اس نے کہا کہ بڑا تماشا ہو گیا. صحیح. تو اگلی تماشے خبر کی طرف جائیں گے میں دورہ نایاب. اگلی خبر ہمارے پاس ہے جی تنخواہوں میں کٹوتی کے خلاف ہیلتھ پروفیشنل سروسز ہسپتال میں احتجاج. اس کو ناظرین ہم ڈیٹیل میں ڈسکس کریں گے. ہیلتھ پروفیشنلز فرنٹ لائن پہ ہیں, اب ان کی تنخواہوں سے کٹوتی آخر کیوں کی جا رہی ہے, بات کریں گے بریک کے بعد. اسٹے ود اس. بریک کے بعد خوش آمدید. ہم بات کر رہے تھے ہیلتھ پروفیشنلز کی جن کی تنخواہوں سے کٹوتی کی گئی اور ان کی جانب سے سروسز ہسپتال میں احتجاج کیا گیا اور اس کے بعد وزیر اعلیٰ نے نوٹس بھی لے لیا. یہ تنخواہوں میں کٹوتی آخر کی کیوں کی؟ وہ احتجاج پہ جو نوٹس لیا گیا نا وہ اس بات پہ نہیں لیا گیا, وہ احتجاج کر رہے تھے. انہوں نے 2-3 بڑے ویلڈ پوائنٹ اٹھائے. انہوں نے کہا جی ایک طرف تو ہمیں اضافی تنخواہ دینے کا اعلان کیا گیا اور ہم ایٹ دا اینڈ آف ہر ڈے پہ ایک رسک پہ جا رہے ہیں, ہمیں سپورٹ کی ضرورت ہے, ظاہری بات ہے. اور دوسری طرف وکلا کو گرانٹ 10 کروڑ روپے کی دی گئی. تو ہماری تنخواہیں کاٹ کے حکومت کرونا فنڈ بھر رہی ہے. دوسری جانب اب سرکار کے پاس اتنے پیسے ہیں کہ وہ جو گرانٹس ہیں وہ گرانٹس دی جا رہی ہیں. تو کہتے ہیں کہ یہاں پہ ہم اس چیز پہ اپنے جو ہے وہ تحفظات شو کرتے ہیں, مزاحمت شو کرتے ہیں اور ہم یہ کٹوتیاں نہیں کرائیں گے. اوبیسلی ترجیحات ہی نا سمجھ لگ رہی ہیں. آپ کے لیے ابھی ترجیح کون ہونا چاہیے؟ وہ لوگ جو کہ کام کر رہے ہیں. بالکل, اگر اخلاقی طور پہ آپ ان کو ڈاکٹرز کو سمجھانا چاہتے ہیں تو شاید کرونا میں کٹوتی کے لیے وہ 2 دن کی بجائے 1 دن کی تنخواہ مان جاتے ہیں. لیکن جب دوسری طرف وہ آپ کی شاہ خرچیاں دیکھتے ہیں, وہ دیکھتے ہیں کہ جی آپ مختلف جگہوں پہ گرانٹس جو وعدے کیے ہیں وہ بانٹی جا رہے ہیں, کھلے آپ کے خزانوں کے منہ ہیں, تو اس کے بعد پھر کوئی تنخواہ کیوں بنتا ہے کہ وہ احتجاج کریں. اور دوسری بات یہ ہے کہ ڈاکٹرز جو ہیں اب آپ ان کو کچھ نہ کچھ انسینٹیو دے کے تو کام پہ لائیں گے. اور یہ صرف پاکستان نہیں ہے, اگر آپ یورپ میں, امریکہ میں, کینیڈا میں دیکھیں تو ان کو اضافی جو ہے وہ آرز کی تنخواہیں جو ہے وہ ادا کی جا رہی ہیں. ان کو ایکسٹرا پریویلیجز دیے جا رہے ہیں, ان کو اکوموڈیٹ کیا جا رہا ہے ایکسٹرا آرڈنری طور پہ. ان کو ٹرانسپورٹیشن, ان کو ہر طرف کھانے پینے, دیگر سہولیات جو ہیں وہ وہاں کے لوگ بھی اخلاقی طور پہ ان کو آفر کر رہے ہیں. مشکل وقت میں جب وہ فرنٹ لائن پہ موجود ہیں تو انہیں بھی ایسی پازیٹیو انرجی چاہیے تاکہ وہ اپنا کام اچھے طریقے سے کر سکیں. اور یہاں پہ انا آپ حالات دیکھیں, آئے روز میں تصویریں ویڈیوز دیکھتا جاتا ہوں کہ یہ منسٹرز جاتے ہیں ایک پورا جمع غفیر لے کے ہاسپٹل کے دور میں, وہاں پہ انہوں نے ساروں نے N95 ماسک لگائے ہوتے ہیں. جو وہاں پہ ڈاکٹرز کھڑے ہوتے ہیں وہ بیچارے ہماری طرح کے یہ سادہ سرجیکل ماسک پہن کے کھڑے ہوتے ہیں, کٹس ان کے پاس نہیں ہوتی. تو پھر کوسچن یہ بھی اٹھتا ہے کہ جو گرانٹس آ رہی ہیں جو روزانہ کی بنیاد پہ, ابھی تاجر برادری اتنی گرانٹس دی ہے, ہم نے خود ہی خبر بریک کی ہے, حفاظتی سامان جو آ رہا ہے وہ جا کہاں جا رہا ہے. بالکل ایسے ہی آپ کے میں نے کئی وزٹس میں یہ چیز کو نوٹ کیا ہے کہ ڈاکٹرز جو ہیں وہ نامینل سامان کے ساتھ ہوتے ہیں. وزٹ کرنے والا ایک حکومتی ترجمان بھی اگر ہے تو وہ بھی N95 ماسک پہن کے پھر رہا ہوتا ہے. ایک منسٹر ہے وہ N95 ماسک سے نیچے نہیں ہوتا, اس کا پی اے نے بھی N95 ماسک پہنا ہوتا ہے, جبکہ وہاں پہ سینئر ڈاکٹرز جو ہیں وہ سرجیکل ماسک پہن کے کھڑے ہوتے ہیں. تو جب اس طرح کے حالات ہوں گے تو پھر ڈاکٹرز جو ہیں وہ ان کا غم و غصہ بڑھے گا, ایسے ہی ان کے اندر محرومی بڑھے گی. بالکل, اور احتجاج بنتا بھی ہے. جب آپ دیکھ رہے ہیں کہ اگر آپ فرنٹ لائن پہ موجود ہیں اور آپ کو احتجاج تک نوبت آ رہی ہے, آپ کو کہا کچھ جا رہا ہے اور آپ کے ساتھ کیا کچھ جا رہا ہے, تو obviously پھر آپ سراپا احتجاج ہوں گے. اور خدا نخواستہ نا کوئی کرونا کا مریض ہے, اس کے فیملی ممبرز اس کے قریب نہیں جا رہے, ایسے ہی ہے. اور اگر کسی کی خدا نخواستہ ڈیتھ ہو جائے تو کوئی دفنانے نہیں جا رہا ہے. ایسے حالات میں اب ڈاکٹرز کو کیسے کنونس کر رہے ہیں, اس طرح کنونس کر رہے ہیں کہ ان کو حالات میں ان کو اضافی پروٹوکول دینے کے آپ ان کی تنخواہیں کاٹنا شروع کر دیں اور جو وعدے کہ وہ پورے نہ کریں. بالکل صحیح کہا آپ نے. اگلی خبر کی طرف جائیں گے. لاک ڈاؤن کے دوران میٹرو بس کو 14 کروڑ 82 لاکھ روپے کا نقصان. کیا کہیں گے دورے نایاب, آپ ہی کی خبر ہے یہ دیکھیں جی, اس میں نے خبر میں یہ ڈسکس کیا ہے کہ آپ کے پاس کوئی آلٹرنیٹ پلان ہونا چاہیے. آپ کی میٹرو بس اتھارٹی میں روز 1,30,000 کے لگ بھگ مسافر سفر کرتے ہیں, یہ ڈیلی کا اکاؤنٹ ہے, اور اگر 30 سے ضرب دی جائے تو یہ 39 لاکھ روپے بن جاتا ہے. اور اسی طرح آپ اس کو اب 38 روز ہو چکے ہیں, 14 کروڑ ہو چکا ہے. 9 تاریخ تک لاک ڈاؤن سرکاری طور پر ہے, اس میں 4 کروڑ کا اور اضافہ ہو جائے گا, 18 کروڑ سے تجاوز کر دیں گے. ان کے رننگ ایکسپینس ضرور کم ہوئے ہیں لیکن ہیومن ریسورس ہے, وہ ڈرائیورز ہیں, صفائی والے ہیں, وہاں پہ ٹکٹنگ والے ہیں, آپریشنز کے لوگ ہیں, مینجمنٹ کے لوگ ہیں, جتنے بھی آپ کے یارڈز ہیں, میکینیکل سویپرز, ہر چیز آپ کی ایک کاسٹ ہوتی ہے. آپ نے ان کی تنخواہیں دینی ہے, آپ نے ان کے معاملات کو چلانا ہے. اب یہ جو اس طرح کے فیصلے ہیں وہ بھی سرکار کے اوپر جو ہیں وہ بوجھ بننا شروع ہو گئے. اچھا, آپ نے بہت اچھے طریقے سے سارے فیکٹس بتائے ہیں, فگرز بتائے ہیں, تو سرکار کے اوپر بوجھ بننے والے ہیں یہ تمام چیزیں. سرکار کیا اس سے لا علم ہے؟ اب سرکار لا علم اس لیے بھی نہیں ہے کہ یہ ٹیکنیکل سارے فگرز ہیں. آپ کے جتنے پیسے ہیں وہ تو چلیں آپ کو ریونیو لاس ہو گیا, وہ تو آپ ٹھیک ہے آج نہیں کل کور کر لیں گے,
लेकिन मैं आपको ये भी खबर बताऊं कि आप कवर कर लेंगे, लेकिन जो इंटरनेशनल कंट्रैक्टर्स हैं वो वसूल करेंगे आपसे, और आपको वो कहाँ से देने हैं आपके लिए क्वेश्चन है। ह्यूमन रिसोर्स का जो मेट्रो बस अथॉरिटी का खर्चा है तकरीबन 2.5 से 3 करोड़ के करीब है माना। अच्छा। आप वो कहाँ से देंगे? बस तो चल नहीं रही, आपको तो टिकट की बात में 1 रुपया नहीं आ रहा, आपके एक्सपेंस तो पूरे होने दूर की बात, आपके पास तो ऐसा कोई प्लान ही नहीं है कि अगर हमें मेट्रो बस को बंद करना पड़े तो हम इसके रनिंग एक्सपेंस कैसे चलाएंगे। क्या हो सकता है? यहाँ पे हालात ये हो गए हैं कि बड़े बड़े महकमे हिल के रह गए हैं। वासा को इस वक्त 70 करोड़ की जरूरत है अपने रनिंग एक्सपेंस चलाने के लिए, अपने सिस्टम को चलाने के लिए, और एक दिन भी अगर पानी बंद हो जाए, ट्यूबवेल बंद हो जाए तो मामला कहाँ पे खुद चले जाएंगे। मेट्रो बस अथॉरिटी के लोगों को सिर्फ सरवाइव कराने के लिए जो मिनिमल आपको 2.5-2 करोड़ रुपए चाहिए आपको, आप वो कहाँ से फीड करेंगे? पैसे आपके पास है नहीं, तमाम डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट्स आपने काट दिए हैं, जितने पैसे थे जबरदस्ती आपने एसडी अकाउंट से जो है वो डाइवर्ट कर लिए हैं, आपने सारे पैसे खींच लिए हैं, तो ये किस तरह मामला चलाएंगे? मुझे तो हालात यहाँ मुझे बताएगा, अगर हालात बेहतरी की तरफ जाते हैं तो ये नुकसान फिर किस सूरत में पूरा किया जाएगा? देखिए, इस पे बहुत ज्यादा ब्रेनस्टॉर्मिंग की जरूरत है। आपके फाइनेंशियल इम्प्लीकेशंस जो बढ़ने वाली हैं, मैं आखिरी बात करने लगा था कि एलडीए के अंदर कोई टैक्स वसूल नहीं हो रहा, किसी भी किस्म की फीस वसूल नहीं हो रही, कोई सर्टिफिकेट इशू करके आपको जो रेवेन्यू आता था नहीं हो रहा, किसी भी प्लॉट की ट्रांसफर फीस नहीं आ रही है आपके पास, आपने एलडीसीटी की फाइलें बेची हैं, कोई पैसा नहीं आ रहा, आप तो 1 माह बाद 2 माह बाद एलडीए की तनख्वाहें देने से कासिर हो जाएंगे। और फिर क्या करेंगे कि एलडीए भी महकमा खजाना जो है उससे कहेगा जी कि मुझे दें, हम नहीं चला पा रहे। तो जब सबने ही खजाने पे बोझ बनना है तो आपको एक प्योर फाइनेंशियल जो मॉड्यूल है वो आपको बनाना पड़ेगा। सस्टेनेबल फाइनेंशियल असिस्टेंस इस वक्त हमारी नीड है हमारे तमाम महकमों की, वो करनी पड़ेगी, लेकिन ऐसा होगा नहीं। ऐसा मैं आपको बता रही हूं, ये अभी जो सूरत हाल नजर आ रही है इससे तो कुछ हर महकमा लॉस में जा रहा है। मैंने तो अथॉरिटी की उठाई, मेट्रो बस की उठाई है ना, आप रेड बसेस जो हैं, स्पीडो बसेस, आप उनका रेशो निकाल लें, आप एलटीसी का निकाल लें, आप लाहौर वेस्ट कंपनी का निकाल लें, जिस पे हाथ डालेंगे। हम अपना माइंड ये बना ले कि इस मुश्किल वक्त के बाद भी हमारे लिए मुश्किलात ही हैं, बल्कि मजीद मुश्किलात। इस मुश्किल में हमारे लिए तो बहुत मुश्किल है, और महकमा खजाना इतने पैसे कहाँ से पूरे करेगा? क्या महकमा खजाना अपने आप को बेचेगा तो ये सारे लॉसेस पूरे करके इनके मामला चलाएगा, या फिर इनको बंद कर दिया जाएगा, या इसका बोझ इजाफी तौर पे अवाम पे डाला जाएगा? मैं वही कहने लगी थी, अगेन यही होगा कि हमारी जेबों से पैसे निकलेंगे। खैर, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। नाज़रीन, ब्रेक का वक्त हुआ है, आप न्यूज़ हेडलाइंस जानिएगा, जिसके बाद हम शो में दोबारा हाजिर होंगे, हमारे साथ रहिएगा। नाजरीन, 1 मई जिसको कहा जाता है लेबर डे, जिसमें दावे बड़े बड़े किए जाते हैं कि मजदूरों के हुकूक के लिए ये किया जाएगा, मजदूरों की कम से कम तनख्वाह इतनी रखी जाएगी, मजदूरों के लिए इस तरह से रिलीफ दिया जाएगा, लेकिन इस दिन हम आपको बार बार दिखाते हैं कि किस तरह से मजदूर तबका पिस रहा है। इसी दिन दिखाया जाता है कि वो मजदूर जिनका दिन आज मनाया जा रहा है वो बाहर धक्के खा रहे हैं, काम की तलाश कर रहे हैं, जबकि वो लोग जो कि इस दिन से फायदा उठा के छुट्टी करते हैं वो आराम कर रहे होते हैं। इस दिन बात की जाती है उन मजदूरों की जिनके पास नौकरी नहीं होती, और अगर आज की सूरत हाल देखें, कोरोना वायरस की वजह से बहुत सारे ऐसे मजदूर जिनके पास नौकरी थी वो भी अपनी नौकरी से हाथ धो बैठे हैं। इसके अलावा वो मजदूर जो कि दिहाड़ीदार हैं, वो हम देख रहे हैं कि लॉकडाउन चाहे आपने सख्त किया चाहे आपने नरम किया, सड़कों पर आपको नजर आए अपने बच्चों के लिए 2 वक्त की रोटी को तलाश करते हुए। हुकूमत की जानिब से हमने देखा बड़े बड़े रिलीफ के लिए दावे किए गए, एहसास प्रोग्राम की बात की गई और यह कहा गया कि पैसे दिए जाएंगे, लेकिन जितने मर्जी दावे किए गए, जितने मर्जी रिलीफ फंड कहा गया, जितने मर्जी एहसास प्रोग्राम हुए, ये मजदूर, ये दिहाड़ीदार हमें सड़कों पर नजर आए। आज जब इन लोगों का दिन मनाया जा रहा है तो आज भी ये मजदूर उसी तरह से सड़कों पर नजर आ रहे हैं। कैसा दिन मनाया जा रहा है, कहां जाएं ये लोग, फाकों पर आ चुके हैं। आज के दिन इनकी बात करना, इनकी आवाज उठाना बहुत ज्यादा जरूरी है। आज के दिन ही नहीं बल्कि ये वो पिसा हुआ तबका है जिसका एहतिसाल हम देख रहे हैं कि शुरू से होता आ रहा है और आगे क्या होने जा रहा है, क्योंकि आगे हालात मुल्क के हमें और बुरे नजर आ रहे हैं। हुकूमत की जानिब से बार बार ये चीज़ कही जा रही है कि वो मजदूर तबके के लिए बहुत सारे प्रोग्राम लेकर आ रहा है, रिलीफ की सूरत में बातें की जा रही हैं कि मजदूरों को ये दिया जाएगा, ये दिया जाएगा, लेकिन इसके बावजूद मेरा सवाल तो सिर्फ यही है कि क्यों
ये सड़कों पर हैं, क्यों ये अपने बच्चों की रोटी कमाने के लिए बाहर निकल रहे हैं? आपने लॉकडाउन सख्त किया, ये आपको बाहर नजर आए। क्यों ये लोग जो हैं अपने घरों तक महदूद नहीं हो सके? उसकी सिर्फ और सिर्फ एक वजह है कि इनके बच्चे फाकों पर आ चुके हैं, ये भूखे रहते हैं। ये अपने बच्चों की रोटी कहां से पूरी करें, कैसे अपने घर चलाएं? यही है आज मेरा सवाल, इस पे हम बात करेंगे। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है हमारे आज के मेहमान शहजाद अनवर साहब, जो कि लेबर लीडर हैं, इन्हें खुशामदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चले आप? मैं ठीक, अल्लाह का शुक्र। बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। मजदूरों के लिए कहा जाता है तल्ख बहुत बंदा मजदूर के औकात, जो शुरू से हम देख रहे हैं, आज ये औकात मजीद तल्ख हमें नजर आ रहे हैं, इसको आसान करना चाहिए। नहीं, आज तो मैडम वो हर चीज़ चेंज हो गई है। पहले तो हम पिछले साल यहाँ पे बैठ के इस बात का रोना रोते थे, इस्तेसाल हो रहा है, तनख्वाह नहीं मिल रही, उनकी यूनियन साजी नहीं हो रही, सोशल सिक्योरिटी नहीं मिल रही। अब तो उनकी जॉब नहीं है। अब तो तकरीबन पूरे पंजाब में और लाहौर में तकरीबन पूरे पंजाब में 50 लाख मजदूर जो है वो बेरोज़गार हो चुका है, जिनके लिए कोई पुरसान हाल नहीं है। हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब रोज़ अपनी तकरीर में हर बार कहते हैं कि लॉकडाउन नरम कर रहा हूँ, इसलिए नरम किया कि मजदूर मर जाएं, मगर उनके लिए कुछ नहीं किया जा रहा। एहसास प्रोग्राम में मजदूर के लिए कुछ नहीं है, क्योंकि मजदूर वो तबका है जो अपनी रोज़ी रोटी खुद कमा के अपने हाथ से तो खाता था। वो किसी के आगे हाथ फैलाने वाला नहीं है, कोई ज़कात मांगने वाला नहीं है, कोई भीख मांगने वाला नहीं। मगर आज उनकी ज़िंदगी इतनी तंग कर दी गई है कि आज समझें कि उनकी तंग दस्ती का 40वां मनाया जा रहा है। आज चेलम उन्हें कहा जाए तो वो बेहतर नहीं होगा। उनके कोई बात उनके लिए नहीं हो रही, सिर्फ ज़बानी कलामी हो रही। तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने लेबर पॉलिसी को रिवाइव किया था और इसमें कोई नई चीज मुतारिफ कराई गई थी, मुझे ये बताइए। कोई भी नई चीज मुतारिफ नहीं थी करवाई गई, यानी सिर्फ इसका नाम तब्दील मैंने किया उस वक्त भी कहा था कि ये सिर्फ नाम तब्दील किया गया है, क्योंकि वही बंदे जिन्होंने पिछले दौर में पॉलिसी बनाई थी मुस्लिम लीग नून के दौर में, उन्होंने वही बनाई है। और उसमें हम कहते भी रहे कि एक शिक रख दें कि ये जो है सारे जो है तनख्वाह जो है वो बैंकों से ड्रॉ करें मजदूर। उसका ये फ़ायदा होता है जो आज हम रो रहे हैं कि हमारे पास डाटा नहीं है, अगर उस वक्त ये हमारी बात पे इम्प्लीमेंट कर लिया जाता तो आज इनके पास एक एक मजदूर का डाटा होना था। सही। जो प्राइम मिनिस्टर साहब फरमाते हैं कि हमारे पास डाटा नहीं है, उसकी वजह यही है कि पॉलिसी नहीं लाई गई। हम कहते रहे कि ये पॉलिसी, और अभी हालात के पेश नजर भी क्या इस पे आवाज नहीं उठाई जा रही? अभी हालात के पेश नजर भी उस पर कुछ नहीं किया जा रहा। अब उस पर यह किया है कि जब मजदूर तंजीमों ने और मजदूरों ने, आप एज ए लीडर इसको क्यों नहीं आगे लेके चल रहे? तो क्योंकि लोगों की उम्मीदें तो अब आपसे है ना। हम तो लेके जाते हैं, जैसे हमने आवाज उठाई है, आप मीडिया ने आवाज उठाई है पिछले 30-40 दिन से। लेबर डिपार्टमेंट ने एक नोटिफिकेशन जारी कर दिया और उनको लेबर ऑफिसर को पाबंद किया गया कि आप फैक्ट्रियों में जाएं और उन्हें जाके कहें कि आपने तनख्वाह दे दी है मार्च की। वो जाते हैं, वो जाके वहाँ से एक सर्टिफिकेट लेते हैं और साथ अपना चीज़ें लेते हैं, अपना मनोसलवा लेते हैं और वापस आ जाते हैं और आके हुकूमत को कह रहे हैं, हुकूमत आगे कह रही है कि सब अच्छा है, मजदूरों को हर चीज़ की तनख्वाह मिल गई। जबकि मैं आपको यहाँ पे वो फैक्ट्रियों के नाम बता सकता हूँ जिन्होंने अरबों रुपए, करोड़ों रुपए इस मुल्क से छापे हैं। की बात की जाती है, मुझे बताएगा पंजाब भर की अगर बात की जाए तो सेक्रेटरी मुलाजिमीन की तादाद 50 लाख है, जबकि अगर रजिस्टर्ड की बात की जाए तो सिर्फ 11 लाख हैं और सोशल सिक्योरिटी कार्ड सिर्फ 5.5 लाख जो मजदूर हैं उनके पास है। तो किस तरह से फिर मजदूरों को फैसिलिटेट किया जाएगा? मैंने पहले कहा कि हम तो पहले ये कहते थे कि सोशल सिक्योरिटी बढ़ाई जाए। वो इसीलिए बढ़ी जाएगी कि जब हम कहते हैं कि उन्हें बैंकों से तनख्वाह ड्रॉ करवाई जाए तो हर चीज़ उसमें आ जाती है डाटा में। यहाँ रोज़ कहा जाता है कि कंप्यूटराइज्ड कर रहे हैं, HMIS कर रहे हैं, और ये भी देखें कि ये 11 लाख जिनकी इनके पास लिस्टें हैं, इनको भी गए हुए 1.5 माह हो गया है हुकूमत के पास कि इन्हें हम रिलीफ देंगे, और इन्हें भी 1 रुपया आज तक नहीं दिया गया। अगर इन 11 लाख को कुछ दे दिया जाता आपने कहा 1.5 माह हो गए, उस पे कोई जवाब भी नहीं बताया गया कि आया उसको ताखीर का निशाना क्यों बनाया? कोई जवाब नहीं है, क्योंकि इनकी फैक्ट्री के उनके पास है, इनके शनाख्ती कार्ड है, इनके जहां ये काम करते हैं वो एक एक डाटा सोशल सिक्योरिटी ने आगे दे दिया हुआ है आला हुकाम को, वजीर आला तक को, मगर उस पर कोई अमल नहीं हो रहा। रोज कहते हैं कि मजदूरों के लिए हम पैकेज ला रहे हैं, वो कोई नहीं लाते। यानी मजदूर तबका हमेशा से पिसता आ रहा है, पिसता चला जाएगा। सूबे भर में अगर मजदूर की उजरत की बात की जाए
महीना कम से कम 17,500 रुपए, इस पे कितना अमल हो रहा है? वो तो पहले ही अमल नहीं था होता, हम तो पहले कहते थे कि अमल नहीं होता। ये आपके इधर इंडस्ट्रियल स्टेट में अमल नहीं होता क्योंकि वो उसके इम्प्लीमेंटेशन के आर्डर मुझे ही ये नहीं है। बताएं, इस पे आवाज कब कब उठाई गई, उस पे क्या रद्द अमल देखने में आया, इस पे बार बार आवाज क्यों नहीं उठाई जा रही, क्यों मजदूरों को उनका हक, आप एज ए लेबर आपका काम है ना कि आप उनको उनका हक दिलवाएं, बाहर निकलें, लोगों को बताएं कि ये लोग काम कर रहे हैं, सबसे ज्यादा मेहनत ये लोग करते हैं और इनको इनकी मेहनत का मुआवजा देना चाहिए। वो इसलिए हम तो हर रोज ये आवाज उठाते हैं, हर फोरम पे ये आवाज उठाते हैं, अगर मिनिस्टर से मिलते हैं उससे भी ये आवाज उठाते हैं, अपने फोरम पे भी उठाते हैं, हत्ता के ILO में ये आवाज उठाई जाती है। मगर यहाँ पे जो डिपार्टमेंट है वो सब अच्छा कह के, सब चीजें अच्छी कह के, तो वो सब पे मिट्टी डाल देते थे। अब उन्हें पता चला है, अब सबको पता चला है कि कोई डाटा ही नहीं है हमारे पास, और ये जो 11 लाख का है उन्हें भी पैसे नहीं मिल रहे, उन्हें भी पैसे नहीं दिए जा रहे। हम तो ये कह रहे हैं कि इन्हें भी कुछ दे, क्या बताया जा रहे हैं? कुछ कोई जवाब नहीं है, लिस्टें लेके आराम से बैठे हुए हैं। पिछले 40 दिन से ये लिस्टें हाई अप्स के पास चली गई हुई है, मगर किसी ने उस पे ऊपर अमल दरामद नहीं किया। रोज प्राइम मिनिस्टर, रोज चीफ मिनिस्टर ये कहते हैं एहसास प्रोग्राम से ये देंगे, मजदूरों को ये देंगे, मजदूरों के लिए कुछ नहीं दे रहे, वो दे रहे हैं इंडस्ट्रियलिस्ट को, वो दे रहे हैं छोटे दुकानदार को। मुझे ये बताएगा, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की हुकूमत इक्तदार में आई तो लेबर इंस्पेक्शन पर पाबंदी आयद करते हुए फैक्ट्री मालिकान का साथ दिया गया, मुझे अब ये बताएगा इस पर क्या रद्द-ए-अमल आपका कोई सामने नहीं आया? उसमें भी हमने रद्द-ए-अमल अपनाया, उसमें ILO ने रद्द-ए-अमल अपनाया, उसमें हमने, हमारी एक ट्राइपार्टाइट मीटिंग हुई थी, उसमें भी हमने कहा, हत्ता के GSP प्लस वालों ने ये कह दिया, यूरोपीय यूनियन ने, कि अगर आपने ये पाबंदी लगाई तो हम आपका GSP प्लस का स्टेटस कैंसिल कर देंगे। उसके बाद ये चुप कर गए, इन्होंने पाबंदी लगाई हुई है, वर्बली लगाई हुई कि अपने सोशल सिक्योरिटी के अफसरों को और लेबर के आपने फैक्ट्री विजिट नहीं करनी, और ये फैक्ट्री विजिट नहीं कर सकते। और पहली रजीम पे ये यही दावा करते थे मुस्लिम लीग नून की हुकूमत पे कि वो इंडस्ट्रियलिस्ट फ्रेंडली है और हम मजदूरों के लिए आए हैं, हम आवाम के लिए आए हैं, हम इंसाफ देंगे, मगर कोई इंसाफ नहीं मिला। इन्होंने सबसे ज्यादा मुझे ये बताएगा, अभी तक तो मुझे कोई अच्छी चीज ऐसा सच नजर नहीं आई जिसका मैं जिक्र करूं। लेबर वेलफेयर के तहत स्कूल्स बनाए गए, लेबर जितनी भी थी, जितने भी मजदूर थे, उनके बच्चों को इससे कोई फायदा हुआ? कोई फायदा नहीं। वो ये फिर सब नाम की चीजें क्यों चल रही हैं? ये तो सर मैडम, ये सारी नाम की, ये सिर्फ दिखाने के लिए है। वहां पे तालीम का मयार इतना बुरा है कि वहां पे कोई बंदा, वो मजदूर सिर्फ पढ़ाने के लिए भेजते हैं कि उनके पास और कोई फैसिलिटी नहीं है। आप सोच लें 17,500 में बंदा घर बिजली का बिल देगा, किराया देगा, बच्चे पालेगा कि बच्चे पढ़ाएगा, वो इसीलिए इस पे मजबूर है, और वो मजबूरी के तहत वो फायदा उठाते हैं। वो लाखों करोड़ों रुपया, वो भी मजदूरों का पैसा है, वो हमारे पैसे से कटौती होती है और हमारे पैसे को हम पे सही खर्च नहीं किया जाता। अब वर्कर वेलफेयर फंड में पिछले 12 सालों से 130 अरब रुपया हमारा पड़ा हुआ है, इससे ज्यादा है। हम कहते हैं उसी में से हमें पैसे दे दिए जाए, हम पैसे हम पे खर्च कर दिए जाए, मगर वो भी नहीं किए जाते। सिर्फ रोज तकरीर, रोज मुझे समझ नहीं आ रही है, जो हम देखते हैं बातें की जा रही हैं कि मजदूरों के लिए ये किया जा रहा है, दिहाड़ीदार तबका जो है हमारा उसके लिए ये किया जा रहा है, उस पर आपने जो हकीकत बताई है वो बिल्कुल उसके मुतरादिफ नजर आ रही है। हमारे प्लेटफॉर्म से आप कोई मैसेज देना चाह रहे हो, और फिर आज का दिन भी ऐसा है कि इन लोगों के लिए आवाज उठानी है हमने। मैं तो कहता हूँ कि जो हाकिम वक्त है उनसे मेरी दस्तबस्ता हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि खाली एहसास प्रोग्राम के नाम पे और मजदूरों के नाम पे रोज सुबह शाम तकरीर ना करें, उनके लिए कुछ करें, कुछ अमली तौर पे। ये जो फैक्ट्रियां हैं इन्हें खोल दिया जाए। अगर आप मंडियां खोल सकते हैं तो फैक्ट्रियां क्यों नहीं खोल सकते? वो तो सबसे सेफ जगह, फैक्ट्रियां खोल दी जाएं ताकि मजदूरों को दिहाड़ी मिले, क्योंकि हुकूमत से तो अब बिल्कुल जो है हमारा कोई इतबार नहीं है कि इन्होंने कुछ नहीं करना कि मजदूरों के हकूक का हमेशा से इस्तेहसाल होता चला आ रहा है और अभी भी हमें कुछ बेहतरी नजर नहीं आ रही है। तो इसका एक ही हल है कि किसी तरह से रिलीफ दिया जाए, किसी तरह से इनको भी, इनके बारे में भी सोचा जाए ताकि ये फाकों से ना मर जाए। बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। नाज़रीन, ब्रेक में मुझे जाना है, लेकिन लॉकडाउन के शहर में सूरत हाल क्या है? लॉकडाउन के लिए अब कुछ प्लान बनाया गया है, 3 वक्त मुकर्रर किए गए हैं जब लॉकडाउन में सख्ती की जाएगी। हमारे रिपोर्टर फाहद भट्टी ने हमें ज्वाइन किया है, उनसे जान लेते हैं कि ये जो शेड्यूल बनाया गया है इसके बाद लॉकडाउन की सूरत हाल में कुछ तब्दीली नजर आ रही है। फाहद, मुझे बताइएगा।
जी बिल्कुल, कोरोना वायरस से बचाव के लिए शहर भर में लॉकडाउन का 39वां रोज़ है। शहर भर में जगह जगह पुलिस की जानिब से जो नाके लगाए गए हैं वो शहरियों को रोककर हिदायत भी करते हुए नज़र आ रहे हैं और क्रैकडाउन भी किया जा रहा है डबल सवारी के खिलाफ, डोकर ट्रांसपोर्ट के खिलाफ। ख़ास तौर पर जो पुलिस एहलकार नाकों पर तैनात है उनका ये कहना है कि रमज़ानुल मुबारक का महीना है जिसकी वजह से सड़कों पर ट्रैफिक इतनी ज़्यादा नहीं है, मगर उसके बावजूद फैमिली जो है वो सड़कों पर निकल रही हैं, सफ़र करती हुई नज़र आ रही हैं। तो उन्हें ख़ास तौर पर रोक कर ये हिदायत की जा रही हैं कि अपने घरों में रहा जाए, अगर इंतहाई ज़रूरी काम है तो ही घरों से बाहर निकले और उसके साथ ही साथ एहतियाती तदाबीर जो हैं वो लाजमी अपनाई जाएँ। उसके साथ ही साथ पुलिस एहलकार जो नाकों पर तैनात हैं वो मोटरसाइकिल सवारों को रोक कर, जिसने किसी ने मास्क नहीं पहना हुआ तो उसे रोक कर हिदायत की जा रही हैं कि अपने चेहरे पर मास्क का इस्तेमाल जो है उसे लाजमी बनाएं और डबल सवारी और लोकल ट्रांसपोर्ट के खिलाफ जो है वो क्रैकडाउन भरपूर किया जा रहा है। ठीक है फहद, आपका बहुत शुक्रिया। ट्रैफिक वार्डन्स पुलिस एहलकारों की जानिब से ये जो अब काम किया जा रहा है, लोगों को बताया जा रहा है, मैसेज एक दिया जा रहा है, मेरे ख्याल से अब लोगों को ये मैसेज देने की ज़रूरत नहीं है। हमें खुद इतना रिस्पॉन्सिबल हो जाना चाहिए कि हम खुद अब इसको अपने लाइफस्टाइल का हिस्सा बना लें कि अगर आप ज़रूरी काम के लिए भी घर से निकल रहे हैं, ग्लव्स, मास्क आप ज़रूर पहने। ये सिर्फ और सिर्फ अल्टीमेटली आपको महफूज रखेगा, इससे किसी का कोई फ़ायदा नहीं है। आप महफूज रहेंगे, आपकी फैमिली महफूज रहेगी और इंशाल्लाह हम इस मुश्किल वक्त से भी इसी तरह से बाहर निकल सकेंगे। अभी एक ब्रेक की तरफ जाएंगे, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे, हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहेंगे। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम बात करेंगे, जैसे कि आज जुमे का मुबारक दिन है और हम एक मुश्किल वक्त से गुजर रहे हैं। बार बार एक ही चीज़ कही जा रही है कि अपने गुनाहों की तौबा करें। अस्तगफिरुल्लाह अल्लाह ताला को बहुत पसंद है। जब हम अपने गुनाहों की तौबा करेंगे तो इंशाल्लाह अल्लाह पाक जो है वो सुनने वाला है, ज़रूर हमारी सुनेगा और हम इस मुश्किल वक्त से बाहर निकलेंगे। माह मुबारक है, अल्लाह ताला का खुसूसी करम है कि अल्लाह पाक ने एक बार फिर हमें ये मुबारक महीना अता फरमाया है, अपनी रहमतों बरकतों से नवाजा है। अब ज़रूरत इस चीज़ की है कि हम अल्लाह ताला के हुजूर अपना सर झुका लें और अल्लाह ताला के हुजूर आंसू बहाएं, अल्लाह ताला के हुजूर गिरा के दुआएं मांगे कि अल्लाह पाक हमें इस मुश्किल वक्त से निकाल दे। अब हम जब नमाज़ें पढ़ रहे हैं, दुआएं मांग रहे हैं, तो माह रमज़ान के साथ साथ हमारी जिम्मेदारियां बहुत ज़्यादा बढ़ती चली जा रही हैं। अल्लाह पाक हमसे नाराज़ है, हमने अल्लाह की नाराज़गी को किस तरह से ख़त्म करना है, किस तरह से अपनी इबादत, अपनी नमाज़ों में हमने वो अमल लेकर आना है जो हमारे खुदा को पसंद आ जाए। इस पर हम बात करेंगे प्रोग्राम के हिस्से में। हमारे मेहमान जिन्होंने हमें ज्वाइन किया है उनका तारुफ मैं आपके साथ करवाना चाहूँगी। सज्जादा नशीन, सुंदर शरीफ, डॉक्टर सैयद मोहम्मद हबीब इरफानी साहब हैं जिन्होंने हमें ज्वाइन किया है, उन्हें खुशामदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल चाल है आपके? अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त के लिए। सबसे पहले तो मुझे बताइएगा अभी मौजूदा सूरत हाल, फिर माह मुबारक। मेरे ख्याल से माह मुबारक के हम पहला ऐसा देख रहे हैं कि हम मुश्किल वक्त में भी हैं, हमें अपनी ज़िम्मेदारी भी निभानी है, हमें अल्लाह ताला से दुआएं भी करनी है कि अल्लाह पाक हमें इस मुश्किल वक्त से निकाले। क्या कहेंगे? देखिए, इसमें एक ये बात तो बहुत तवातुर से कही जा रही है कि अल्लाह की बारगाह में दुआएं गिड़गड़ा के माफ़ियाँ। इसमें पहली बात यह है कि अपने आप को इस बात के लिए आमादा करना, अपनी गलतियों का, अपनी कोताहियों का, अपनी तकसीरों का, अपनी लग़ज़शों का एहसास करना। बिल्कुल। और वो एहसास जो है जब अंदरून में नदामत पैदा करता है कि मैंने अपने अल्लाह की ये नाफरमानी की, मैंने उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये नाफरमानियाँ की, मैंने दुनियावी मामलात में ये कमियाँ की, मैंने हकूक़ देने में या अपने फ़राइज़ अदा करने में यहाँ कमियाँ कजियाँ की, ये कुछ सारा जब ये सब कुछ आएगा और अंदरून में इस बात का एहसास पैदा होगा कि मैंने अपने अल्लाह की ये नाफरमानी की, मैंने अपने अल्लाह की ये हुक्म उदूली की, मैंने अपने उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इन अहकामात पर यहाँ कोताहियाँ की, नाफरमानियाँ की, मैंने अपने फ़राइज़ में यहाँ कोताहियाँ की। और ये जब अंदरून में नदामत पैदा होगी तो फिर वो जब अल्लाह की बारगाह में अपने अंदरून की नदामत के साथ जाएगा तो यकीनन उसकी ज़ात करम फरमा होगी। देखिए, दो चीज़ें हैं इसमें कि एक ये है कि हलक से ऊपर एक बात कह रहे हैं, अंदरून उसका साथ नहीं दे रहा, तो फिर वो मालिक ताला कि वो दिल के अंदर, जिस्म के अंदर पैदा होने वाली हर हरकत को, हर सोच को वो जानता है,
ان باتوں کو بھی کہ جو انسان زبان پر نہیں لاتا اس کو وہ بھی جانتا ہے کہ جب اندرون میں ندامت نہیں ہے زبان سے اور اس اظہار کی کر رہا تصویر ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہم اچھی باتیں ضرور کہہ رہے ہیں, ہم اللہ تعالیٰ سے توبہ ضرور کر رہے ہیں, لیکن ہم اپنے اعمال کو درست نہیں کر رہے ہیں. تو اعمال کو درست کرنا کتنا ضروری ہے؟ جب آپ عبادات بھی کر رہے ہیں, آپ کے اعمال اس طرح نہیں, آپ دوسروں کا خیال نہیں رکھ رہے, آپ ذخیرہ اندوزی کر رہے ہیں, آپ مہنگی اشیاء بیچ رہے ہیں, تو پھر آپ دوسروں کا خیال تو بالکل نہیں رکھ رہے. دیکھیے قرآن مجید کا ارشاد ہے کہ اِلَّا الَّذِينَ تَابُوا وَأَصْلَحُوا وَبَيَّنُوا فَأُولَٰئِكَ أَتُوبُ عَلَيْهِمْ, کہ تم اپنے اللہ کی طرف متوجہ ہوگے, اور متوجہ ہونا یہ ہے کہ اپنی کوتاہیوں ندامتوں کے ساتھ تابو و اصلحو, کہ اپنی اصلاح کر لو. اب یہ نہیں ہے کہ یہاں تو میں نے ایک غلط کام کیا, غلط بات کی, غلط حرکت کی, کسی کا حق مارا کسی اس طرح, اور اس پر میں اپنے اللہ کی بارگاہ میں معافی کر رہا ہوں, اگلے لمحے پھر وہی کام کر رہا ہوں. کہ اس میں روزے کی حالت میں مثلا قول و زور سے منع کیا ہے, کہ لغو بات, واہیات بات, فوش بات, غلط بات. اور یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کا ارشاد ہے کہ جس نے قول و زور نہیں چھوڑا اللہ تعالیٰ کو اس کے بھوکا پیاسا رہنے کی ضرورت نہیں ہے. کیا آج ہم روزہ بھی رکھ رہے ہیں اور ہر بری بات, ہر برا عمل, ہر برا کام, لڑائی جھگڑے سے منع کیا گیا ہے, کیا لڑائیاں جھگڑے نہیں ہو رہے, اور اس پر توبہ کر کے پھر وہی کام کر رہے ہیں. تو یہ شے ہے کہ توبہ جب کی ہے تو اپنے آپ کو اس شے سے علیحدہ کر لینا. مجھے یہ بتائے گا توبہ کا بہترین طریقہ کیا ہے؟ ہم اللہ تعالیٰ کے حضور نماز پڑھتے ہیں, دعائیں مانگتے ہیں, اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں, لیکن ہمیں یہ نہیں پتا جو ہم توبہ کر رہے ہیں ہم دوبارہ وہ کام کریں گے یا نہیں کریں گے. بہترین طریقہ کیا ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کے حضور اپنے اگر گناہوں سے معافی مانگ رہے ہیں تو اس کا اچھا طریقہ یہ ہو سکتا ہے؟ دیکھیے توبہ کی بہترین ایک جو بات کہ اس کی توفیق ملنا, یہ اس کا کرم ہے. وہ مائل با کرم ہوتا تو توبہ کی توفیق ملتی. بے شک. اگر اس کے بعد دوبارہ عمل کیا ہے تو اس کو اپنے آپ کو سوچنا چاہیے کہ میں کہیں شیطان کے نرغے میں تو نہیں ہوں, میں اپنے اللہ سے, میرا اللہ مجھ پر مائل با کرم ہے. یعنی قول و فعل میں تضاد, قول و فعل میں تضاد نہیں ہونا چاہیے. یہ اس کو دوسرے لفظوں میں اگر کہیں تو یہ منافقت ہے, بالکل آپ نے ہپوکریسی ہے, بالکل, کہ ایک بات بات میں کہہ رہا ہوں اور وہ عمل نہیں کر رہا. اور یہ قرآن مجید کا بھی ارشاد ہے کہ جو کرتے نہیں ہو وہ کہتے کیوں ہو. بالکل. تو یہ ہے کہ یعنی زبان جو ہے وہ دل کی رفیق ہونی چاہیے, کہ جو دل سے بات ہے وہی زبان سے آنی چاہیے. جب دل کی بات زبان سے آئے گی تو یقیناً وہ سننے والے پر بھی اثر رکھے گی, کہ جس کو کہا جا رہا ہے اس پر اثر بھی ہوگا اس بات کا. اگر زبان اور دل آپس میں رفیق نہیں ہے تو پھر جس کو بات کہی جا رہی ہے وہ بھی ادھر سے سنے گا اور آگے نکل جائے گا. تو اللہ تعالیٰ تو وہ ہے کہ جو ہماری ہر حرکت سے, ہمارے ہر آنے والے لمحے سے واقف ہے. تو اس کی بارگاہ میں جب پیش ہونا ہے تو ہاتھ اٹھانا یہ ایک رسم ہے, سجدے میں گرنا یہ ایک رسم ہے. خدا نیتیں دیکھتا ہے کہ جب اندر دل سے اس کے آنسو نکل رہے ہیں اور آنکھ آنسو بہا رہی ہے تو یہ دل اور آنکھ آپس میں رفیق بنے. جب یہ ان کی رفاقت ہوگی تو وہ مالک تعالیٰ ضرور کرم فرمائے گا. بالکل ایسا ہی ہے, اور میرے خیال سے اپنی نیتوں کو ہی درست کرنے کی ضرورت ہے. آپ دعائیں کریں گے, اللہ تعالیٰ سے توبہ کریں گے, جب تک آپ نیت اپنی درست نہیں کریں گے اور یہ نہیں سوچیں گے کہ آپ جس کام سے توبہ کر رہے ہیں آپ نے دوبارہ وہ نہیں کرنا, تو پھر آپ کی توبہ کا بھی اس طرح سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. ہم گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے. ناظرین بریک کا وقت ہوا ہے, بریک کے بعد دوبارہ واپس آتے ہیں. بریک کے بعد آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہیں گے. گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے. ماہ مبارک ہے, ہم روزے رکھ رہے ہیں. ہمارا روزہ کس طرح کا ہونا چاہیے, روزے کی اصل روح کیا ہے, اہمیت کیا ہے, یہ میں جاننا چاہوں گی. بتائیے گا روزے کی اہمیت کیا ہے, اصل روح کیا ہے؟ دیکھیے روزے کی اہمیت کو اگر دیکھا جائے تو قرآن مجید نے جس طرح سے ارشاد فرمایا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون, کہ بھائی مان لوگو تم پر روزے فرض کیے گئے اور اسی طرح سے فرض کیے گئے جس طرح تم پہلی امتوں پر فرض کیے گئے تھے. لعلکم تتقون, تاکہ تمہیں تقوی حاصل ہو. تقوی ایک کیفیت کا نام ہے, ایک مزاج کا نام ہے. تقوی کیفیت جو ہے وہ یہ ہے کہ میں نے اپنے اللہ کے احکامات پر, اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کے احکامات پر, ان کی اتباع میں, ان کی اطاعت میں عمل کرنا ہے.
اور اپنے آپ کو اس انداز میں ڈھالنا ہے، اپنے آپ کو اس کیفیت میں رکھنا ہے کہ جو میرا اللہ مجھ سے چاہتا ہے۔ ایک کیفیت یہ ہو گئی۔ دوسری کیفیت یہ ہے کہ روزہ، اس کا جس طرح سے حدیث مبارک میں ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ یہ ارشاد فرماتا ہے کہ روزہ میرے لیے ہے اور اس کا اجر میں ہی دوں گا۔ عبادات میں یہ واحد عبادت ہے جس کا تعلق بندے کا اپنے اللہ کے ساتھ ڈائریکٹ ہے، کوئی دوسرا تیسرا اس میں انوالو نہیں ہے۔ بالکل آپ نے کہ اگر کوئی بے روزہ شخص لوگوں میں اعلان کرتا ہے کہ میں روزہ دار ہوں، تو کسی کے پاس کوئی پیمانہ نہیں ہے اس بات کو جانچنے کا کہ یہ بے روزہ ہے، کہ اس کی خاطر کہ وہ ہی جانتا ہے۔ بالکل بالکل یہ ایک یہ کیفیت آتی ہے۔ دوسری کیفیت اس میں یہ بنتی ہے کہ انسان کی اس بات کی تیاری کہ اگر میں رمضان کے ایک مہینے میں صبح سحر سے لے کر غروب آفتاب تک تمام جائز بابرکت حلال پاکیزہ چیزوں سے رک رہا ہوں، تو کیا باقی اوقات میں جو میرے لیے چیزیں حرام ہیں، جو میرے لیے چیزیں ممنوع ہیں، جو اللہ نے مجھے استعمال سے منع کیا ہے، کیا میں ان سے نہیں رک سکتا؟ ایک یہ تربیت گاہ تو ہے، تربیتی معاملہ تو ہے، تربیتی کہ انسان روزہ رکھا ہوا ہے، اس کے پاس ہر شے میسر ہے۔ گرمیوں کے دن ہیں، ٹھنڈا پانی بھی موجود ہے، روٹی بھی موجود ہے، سالن بھی موجود ہے، لیکن وہ بھوک پیاس برداشت کرتا ہے، پیاس برداشت کرتا ہے، باقی چیزوں کی کمی برداشت کرتا ہے، اور ان کی طرف اس کا ذہن نہیں جاتا روزے کی حالت میں۔ تو یہ کہ میرے اللہ کا حکم یہ ہے، تو کیا باقی ایام میں کیا انسان اس بات پر قادر، اور یہ ایک بات کی بھی علامت ہے کہ انسان اس بات پر قادر ہے کہ جو چیز یہ چھوڑنا چاہے، جس سے رکنا چاہے، وہ چھوڑ سکتا ہے۔ ایک یہ، اور پھر اس کے ساتھ یہ بات بھی آتی ہے کہ موجودہ دور میں اب یہ ایک تحقیق سامنے آئی ہے کہ انسان کو سال کے کسی حصے میں اپنے آپ کو بھوک دینی چاہیے۔ اس سے یہ ہوگا کہ اس کے جسم کے فاسد مادے جو ہیں وہ اس کے جسم سے نکل جائیں گے۔ پھر یہ ہے کہ اس کی جو سوچنے کی صلاحیت ہے، اس کی باقی جسم کا جتنا باڈی ہے، وہ اس کے تمام انسٹرومنٹ بہتر طریقے سے کام کرتے ہیں۔ یہ اس روزے کی اہمیت، اور پھر یہ کہ بندہ جب روزے کی حالت میں ہوتا ہے، سامنے ہر شے موجود ہے، وہ پاکیزہ بھی ہے، وہ خوبصورت بھی ہے، وہ جائز بھی ہے، وہ حلال بھی ہے، اس کی خواہش بھی کسی وقت ہوتی ہے، لیکن ہاتھ کا نہ بڑھنا، تو یہ اپنے اللہ کے حکم پر عمل پیرائی، بالکل اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے، اور پھر آپ پرہیزگار بن جاتے ہو، تقویٰ کے عادی ہو جاتے ہو۔ مجھے یہ بتائے گا، پہلا عشرہ چل رہا ہے، 7واں روزہ ہے آج، پہلے عشرے کی دعا ہم دیکھتے ہیں، ہم پڑھتے بھی ہیں، اور کون سی ایسی عبادات ہیں پہلے عشرے سے جو ہم پہلے عشرے میں خاص طور پہ کر سکتے ہیں؟ دیکھیے، پہلا عشرہ جس طرح سے رحمت سے تعبیر کیا گیا ہے، اور اس عشرے کے لیے جو خاص دعا رب ارحم وانت خیر الراحمین، یہ کہ مجھ پر رحم فرما، تو سب رحم فرمانے والوں میں سے بہترین رحم فرمانے والا ہے۔ باقی دعا یہ تو شاید بندے کا اور اس کے اللہ کا معاملہ ہے، دل سے جو بات نکلتی ہے وہ اثر رکھتی ہے، اور یہ اثر جو ہے وہ مالک تعالیٰ یقیناً اس کو قبول فرماتا ہے۔ کیا، اور اس میں دو تین چیزیں، کچھ چیزیں مشترکہ ہوتی ہیں وہ تمام مخلوق کے لیے، کچھ چیزیں بندے کی انڈیویجول ہوتی ہیں، وہ انڈیویجولی اپنے اللہ سے مانگتا ہے۔ جو کولیکٹیو ہیں، جو مشترکہ ہیں، مثلا آج کے دور میں اگر ہم یہ دیکھیں تو کورونا کا ایک مسئلہ چل رہا ہے، تو کورونا ایک صرف مسلمانوں کا نہیں، مسلمانوں میں صرف پاکستانیوں کا نہیں، یہ پوری دنیا کا مسئلہ ہے، اور پوری دنیا جس طرح سے اس کا کہ یہ مخلوق اس اللہ تعالیٰ کا کنبہ ہے، اس نے اپنا اسے کنبہ قرار دیا ہے۔ اب یہ جو کیفیت اس میں چل رہی ہے اس وقت، اس کو دیکھا جائے تو یہ ایک اس کو جو مختلف نام دیے جا رہے ہیں، یہ وبا بھی ہے، یہ مرض بھی ہے، اس کو عذاب بھی کہا جا رہا ہے، اور اس میں جو یہ باتیں کہہ رہے ہیں ان کے پاس اس کے دلائل کہ عذاب جو ہمارے دور کی ایسی حکومتیں، ایسے ممالک کہ جن کا دعویٰ تھا کہ ہماری فضائیں مسدود ہیں، ہمارے سمندر وہ مسدود کر دی ہم نے کہ کوئی شے ہماری مرضی سے اس کے اندر نہیں آ سکتی، ہم نے بحری راستے اپنے
پابند کر دیے کہ جس کو ہم چاہیں گے، جس شے کو چاہیں گے وہ آ سکے گی ہماری مرضی کے بغیر. لیکن اب یہ ایک شے ہے کہ جو دنیا میں ہر جگہ، اور وہ ممالک جن کو یہ زوم تھا کہ ہم ترقی یافتہ ملک ہیں، بالکل ہم نے ہماری دیکھا کہ مرضی کے آج بغیر، سب سے زیادہ امریکہ مشکل کا میں دیکھ بھی لیا جائے، جرمنی کا دیکھ لیا جائے، فرانس کو دیکھ لیا جائے، اسپین اٹلی کو دیکھ لیا جائے، سب سے کہ یہ زیادہ جن کے متاثر دعوے ہی تھے یہی ممالک ان کے لاکھوں سے زیادہ ان کے ہاں اموات ہو چکی. صحیح. مجھے یہ بتائے گا، جمعے کا مبارک دن ہے اور پھر ماہ مبارک بھی ہے، آج جمعے کے دن کی اہمیت کیا ہے؟ بہت سارے لوگ اس وجہ سے بھی پریشان ہیں کیونکہ کہا جا رہا ہے مساجد میں محدود لوگ جائیں، کم لوگ جائیں. لوگ اس وجہ سے بھی پریشان ہیں کہ وہ مساجد کا رخ نہیں کر سکتے ہیں. تو بتائیے گا، اگر گھر میں بیٹھ کے عبادت کی جائے گی تو کیا اس کی اہمیت اتنی ہی ہوگی؟ دیکھیے، جمعے کی نماز اس کی شرط ہے باجماعت ہونا، خطبہ ہونا. اب ایک یہ لون کی کیفیت میں ایک مجبوری ہے اپنے آپ کو اس مرض سے بچانا کہ اگر مسجد میں 100 لوگ ہیں اور ایک بھی ان میں انفیکٹڈ ہے، کیریئر ہے اس کا، تو وہ شاید 100 کو تو نہیں تو آدھے لوگوں کو تو وہ انفیکٹڈ کر دے گا، بالکل اپنا یہ مرض ان تک منتقل کر دے گا. اور اس میں یہ اس کا حکم بھی ہے کہ اپنی حفاظت کرو، اپنی جان کی حفاظت کرو. اور اس کے ہاں سے یہ بات بھی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جو کوئی انفیکٹڈ ہے اسے خاص طور پر مسجد میں نہیں جانا چاہیے. تیسری بات اس میں یہ ہے کہ جمعہ یہ واجب ہے، صحیح، اور اس میں یہ کہ مجبوری میں اس میں رخصت ہے. جو کو گھر میں پڑھے گا وہ یقیناً جمعہ تو نہیں پڑھے گا، وہ ظہر پڑھے گا. کہ جو تھوڑی بہت تبدیلی آتی ہے جمعے کی نماز میں اور ظہر کی نماز میں، تو اس میں وہ فرق گھر میں نہیں ہوگا. اور مالک تعالیٰ قبول کرنے والا ہے. اگر تو یہ اپنی سستی کی وجہ سے، اپنے مزاج کی وجہ سے گھر میں رہا تو اور معاملہ ہوگا. اگر یہ حکومتی احکامات پر عمل پیرا ہوتے ہوئے، اپنے آپ کی حفاظت کرتے ہوئے کہ مجھے محفوظ رہنا ہے، حکومت نے اس کے لیے یہ اقدامات کیے ہیں جن کی وجہ سے محفوظ رہا جا سکتا ہے، اور اس میں ظہر پڑتا ہے تو پھر وہ مالک تعالیٰ تو قبول فرمائے. بالکل آپ نے صحیح فرمایا. مجھے بتائے گا، ہم اکثر کہتے ہیں کہ نمازوں میں خشوع و خضوع لے کر آنا ہے، عاجزی انکساری لے کر آنی ہے. کس طرح سے اپنی نمازوں کو خشوع و خضوع لے کر آیا جا سکتا ہے، عاجزی انکساری اپنی عبادات میں ہم لے کر آ سکتے ہیں؟ دیکھیے، ایک طویل حدیث مبارک ہے، اس کا ایک ٹکڑا میں گزارش کرتا ہوں کہ اپنے اللہ کی بندگی اس طرح کر، اس کی بارگاہ میں اس طرح حاضر ہو جس طرح تو مجھے دیکھ رہا ہے، لیکن تو اسے دیکھنے پر قادر نہیں ہے. یہ یقین رکھ کہ وہ تجھے دیکھ رہا ہے. یہ اس میں اپنے اللہ کو یقیناً کوئی مقام، کوئی جگہ ایسی نہیں جہاں وہ موجود نہیں ہے. میں اگر اس کی بارگاہ میں اللہ اکبر کہہ کے کھڑا ہوا ہوں، قبلہ رو ہوا ہوں، میں نے اپنے دائیں بائیں آگے پیچھے ہر شے سے لا تعلق ہو گیا ہوں، تو وہ صرف جسمانی نہیں ہونا چاہیے، وہ اندرون سے بھی ہونا چاہیے کہ میں اپنے اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوں اور میرا اللہ مجھے دیکھ بھی رہا ہے، مجھے سن بھی رہا ہے. بے شک میں آواز نہیں نکال رہا، لیکن میں جو الفاظ کر رہا ہوں وہ سن رہا ہے. وہ میرے دل کی کیفیات کو جان رہا ہے، وہ میرے سجدوں کی کیفیت کو جانتا ہے کہ کیا میں واقعتاً کہ وہ مجھے نظر نہیں آ رہا، میں خانہ کعبہ کی طرف رخ کیے ہوں، خانہ کعبہ میرے سے ہزاروں میل دور ہے، لیکن میں اس کو ایک سمبل بنا کر اس کی طرف رخ کیے ہوں کہ میرے اللہ نے یہ حکم دیا ہے کہ اس رخ پر تم نے نماز پڑھنی ہے. اور اپنے آپ کو اپنے اللہ کی بارگاہ میں اسی انداز میں پیش کرتے جب آپ یہ کیفیت بنا لیتے ہیں، آدھی تسلی آپ کو تبھی مل جاتی ہے کہ اللہ پاک آپ کو سن رہا ہے. یہ کیفیت جو ہے وہ آپ کی ہونی بہت زیادہ ضروری ہے. ہم مزید بھی اس پہ بات کریں گے. ناظرین، اسپیشل دعا بھی ہم پروگرام کا حصہ بنائیں گے. بریک کا وقت ہوا ہے، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. بریک کے بعد پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہیں گے. ہمارے مہمان ڈاکٹر سید محمد حبیب عرفانی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. دعا کی طرف مجھے جانا ہے، لیکن اس سے پہلے آپ کوئی پیغام دینا چاہیں؟ دیکھیے، ایک واقعہ ہے کہ کوئی شخص کسی جگہ بیٹھا، اس نے پوچھا کہ اس کائنات میں سب سے زیادہ کیا شے ہے؟ اس نے کہا میرے گناہ. اس نے کہا کوئی اس سے بڑی شے بھی ہے؟ اس نے کہا میرے اللہ کی رحمت. یقیناً ہم بہت گناہ گار ہیں، بہت کمیاں کجیاں کوتاہیاں ہم میں ہیں، لیکن ہمارا وہ اللہ وہ رحمت للعالمین ہے، ارحم الراحمین ہے. اور یہ بھی اس کا ارشاد ہے کہ لا تقنطوا من رحمت اللہ.
اس کی رحمت سے مایوس مت ہوں، بالکل اپنی درستگی اور اس کی بارگاہ میں استدائیں تو یقیناً وہ بہت کرم فرماتا ہے۔ بلا شبہ آپ نے بہت اچھی بات کی ہے، اور ہمیں اب یہ وقت ایسا ہے کہ ہمیں واقعی اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا ہے، اللہ تعالیٰ کے حضور دعائیں کرنی ہیں، توبہ استغفار کرنی ہے۔ خصوصی دعا کی گزارش آپ سے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم۔ العالمین، ہماری غلطیاں، ہماری کوتاہیاں، ہماری تقصیریں، ہماری لغزشیں، ہمارے گناہ معاف فرما دے۔ العالمین، تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کی امت سے ہیں، بار الہ اس نسبت سے ہم پر رحم فرما، ہم پر کرم فرما۔ بار الہ ہم غلطیوں میں ہیں، ہم کوتاہیوں میں ہیں، بار الہ ہم امراض میں گھرے ہوئے ہیں، ہم وباؤں میں گھرے ہوئے ہیں، مالک اپنے ہاں سے رحم اور کرم عطا فرما۔ العالمین، یہ جو کرونا کا مسئلہ اس پوری کائنات میں تیری تمام مخلوق کو اپنی لپیٹ میں لیے ہوئے ہے، بار الہ تو اپنے ہاں سے رحم فرما، اور اگر تیرے ہاں سے رحم نہیں ہوگا تو بار الہ یہ اسی طرح سے اس دنیا میں تیری مخلوق کو، اور اس مخلوق کو تو نے جسے اکرام عطا کیا ہے، تو نے جسے عزت عطا کی ہے، تو نے جسے شرف عطا کیا ہے، بار الہ یقیناً ہم تیری بارگاہ میں پیش ہونے کے قابل نہیں ہیں، لیکن بار الہ تیری رحمت ہر شے پر محیط ہے، تیری رحمت ہر شے سے وسعت لیے ہوئے ہے، ہر شے پر وسعت لیے ہوئے ہے۔ بار الہ اپنے ہاں سے اپنے کرم اور عافیت کو نواز۔ العالمین، ہمیں دین و دنیا کی، اندرون و بیرون کی، ظاہر و باطن کی ہر خیر عطا فرما۔ اللہم انا نعوذ بک من الہم والحزن والعجز والکسل والمرض والعلم والجوع والقحط، اور العالمین جتنی بھی بری چیزیں ہیں ان سے ہمیں اپنی پناہ عطا فرما، اپنی دستگیری عطا فرما۔ العالمین، ہم تیرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کے، تیرے محترم، تیری سب سے پیاری مخلوق کے سب سے پیارے بندے کے بار الہ ماننے والے ہیں، اس نسبت سے ہم پر رحم فرما۔ ہمارے ہاں جو کچھ کمیاں کجیاں کوتاہیاں ہیں ان کو دور فرما۔ العالمین، ہمیں اچھا انسان بننے کی توفیق عطا فرما، اچھا مسلمان بننے کی توفیق عطا فرما، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کا سچا امتی بننے کی توفیق عطا فرما، ہمیں دین کے احکامات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ العالمین، ہم میں جو غریب ہیں، جو نادار ہیں، جو مریض ہیں، بار الہ ان پر رحم عطا فرما۔ العالمین، جو بے اولاد ہیں ان پر رحم عطا فرما۔ العالمین، جو والدین پریشان ہیں بچیوں کے لیے ان پر رحم فرما۔ العالمین، جس ادارے میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں سٹی 42 کے، بار الہ اس کے مالکان کو، اس کے عملے کو، اور اس پروگرام کے تمام تر سٹاف کو اپنی رحمتوں اور برکتوں سے نواز۔ العالمین، ہمارے معاشرے میں جو غریب ہیں، جو نادار ہیں، جو مستحقین ہیں، بار الہ ان پر اپنی جناب سے رحم عطا فرما۔ العالمین، اس کائنات میں جو بسنے والے لوگ ہیں ان پر رحم، کرم، عافیت اور نعمتیں عطا فرما۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار۔ رب اجعلنی مقیم الصلاۃ منتی ربنا وتقبل دعا۔ ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ سمعنا واطعنا غفرانک ربنا وعلیک المصیر۔ اللہم توفنا مسلمین والحقنا بالصالحین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ نور عرشہ سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ آمین ثم آمین۔ جزاک اللہ، بہت بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کے لیے۔ ناظرین، اسی کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔